अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू बारान रहमत विद मी सिद्रा इकबाल। आज 23 मार्च पूरे पाकिस्तान को पाकिस्तान डे मुबारक। और यकीनन आज के दिन का आगाज़ हुआ हमारी परेड से, जिसमें यकीनन चारों सूबों की आप देख सकते हैं कि एक दफ़ा यकजहती आपके सामने आती है। वो तमाम चीज़ें जिसके लिए हमें फ़ख्र है, फ़ख्र पाकिस्तान है, आपके सामने है। यकीनन अल्लाह ताला की जहाँ हम नेमतों का शुमार करते हैं उसमें यकीनन पाकिस्तान भी शामिल है, जो हमें 27वें रमज़ान मुबारक को मिला। और आज हमारे लिए पाकिस्तान डे का भी तोहफ़ा रमज़ान मुबारक के दिनों में ही आया है, यानी 12वें रमज़ान को। आपको ये बताते चलें कि हमेशा जो जैसे हम मुख्तलिफ़ हस्तियों का यहाँ पे ज़िक्र करते हैं, अरकान इस्लाम का ज़िक्र करते हैं, अपनी जो मुअज़्ज़ज़ हस्तियाँ हैं और उनके साथ साथ ये जो मुबारक मकामात हैं, ये सब हमें एहसास दिलाते हैं हमारी शनाख्त, हमारी आइडेंटिटी का। यकीनन हमें मुसलमान होने पे फ़ख्र है, जो हमारा मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। लेकिन साथ ही साथ इस खुर्रा अर्ज़ पे वो वाहिद मुमलिकत जो इस्लाम के नाम पर बनी, जो मुसलमानों के लिए बनी, ताकि ये नज़रियाती तौर पे अपनी दीन को भरपूर अंदाज में प्रैक्टिस कर सकें और उसकी पासदारी कर सकें। तो आज जब हम ये देखते हैं, मुझे बड़ी ये कोइंसिडेंटल बात लगी है कि अल्हम्दुलिल्लाह 23 मार्च का जो दिन है वो रमज़ान मुबारक में आया है। ये वो दिन है जब हम अपने रिज़ॉल्व को दोबारा से उजागर करते हैं कि हम अल्लाह ताला की बारगाह में शुक्र अदा करते हैं कि आज़ाद मुमलिकत में सांस लेने के लिए, और जिन उसूलों और जिन वजूहात और जिस विज़न के साथ पाकिस्तान की तश्कील हुई थी, जिसके लिए हमारे आबा व अजदाद ने बहुत सारी कुर्बानियाँ दी, अपने प्यारों को खोया, अपने घर बार को, जो आबा व अजदाद की ज़मीन थी उसको खोया और यहाँ पर आए, वो हमारे जहनों में हमेशा ताज़ा दम रहे। आज ही के दिन आप देखते हैं कि तकरीब होती है पाकिस्तान का वो फ़ख्र, वो सरमाया, वो अफराद जिन्होंने ख़ास तौर पे पाकिस्तान के लिए काम किया है, उनको मुख्तलिफ़ रियासत की तरफ से अवार्ड्स दिए जाते हैं। ये रियासती तकरीब भी हम सदर मुमलिकत के यानी सदर हाउस में हम देखेंगे। इसके अलावा मुख्तलिफ़ जो लोकल इसके हवाले से जो तकरीबात है वो भी की जा रही हैं। हमने इस परेड में भी देखा कि प्राइड ऑफ पाकिस्तान की रिकग्निशन के साथ वहाँ पे लोग मौजूद थे। लेकिन हमारे लिए एट आज न्यूज़ ये दोहरी खुशी का बायस इसलिए होता है क्योंकि आज ही के दिन 19 साल पहले आज न्यूज़ ने अपनी पहली ट्रांसमिशन एयर की एंड वी केम ऑन एयर। तो आइए सबसे पहले जो 19 बरस आज न्यूज़ के, आज नेटवर्क के, जिसमें आपका एक बड़ा ही अहम साथ रहा है हमारे साथ, आपकी पजीराई हमारे लिए मशाल राह रही है, और ये लेगेसी रही है आज न्यूज़ की कि हम इंशाअल्लाह ताला इसी तरह आपकी तवक्कुआत पे और जर्नलिज्म के जो सुनहरी उसूल हैं उनकी पासदारी करते रहेंगे। आइए दिखाते हैं एक रिपोर्ट 19 ईयर्स ऑफ आज न्यूज़ एंड नेटवर्क। लेट्स टेक अ लुक। पाकिस्तान के मकबूल तरीन चैनल्स की सफ में शामिल हो गया। हक और सच की राह में 12 मई 2007 का दिन भी आया, जब कराची में आज न्यूज़ के मरकजी दफ्तर पर शरपसंदों ने बराह रास्त फायरिंग की। हक और सच की राह में चट्टानों जैसी रुकावटें भी आईं, मगर टीम आज न्यूज़ का हौसला भी पहाड़ निकला। कारकुनों ने सफर की मुश्किल शर्त पूरी की और रास्ते आसान होते गए। आज न्यूज़ ने हकीकी मानों में आवाम की आवाज को बुलंद किया। अवामी मसाइल हो या मुल्क को दरपेश चैलेंजेस, शोबिस की दुनिया हो या खेल का मैदान, आलमी मंजरनामे से लेकर आवाम की दिलचस्पी से जुड़ी हर खबर आज न्यूज़ की स्क्रीन का हिस्सा बनी रही। यही वजह है कि आज न्यूज़ की कामयाबियों का सफर जारी सारी है। जी जनाब, और अल्लाह ताला इसी तरह इन कामयाबियों के सफ़र को आगे बढ़ाता रहे। आज हमारी एनिवर्सरी भी है 19 इयर्स। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा साथ जो आज न्यूज़ नेटवर्क के साथ रहा है, इसको भी अब 6 बरस मुकम्मल होने को आ रहे हैं। और यकीनन मुझे फ़ख्र है कि एक सहाफ़ती बरादरी की अगर बात की जाए, एक सहाफ़ती लेगेसी की अगर बात की जाए, तो बिज़नेस रिकॉर्डर ग्रुप आज न्यूज़ एक बड़ा नाम, और इसके साथ मुंसलिक होना यकीनन हमारे लिए बाइस वक़ार भी है और साथ साथ हमें बहुत कुछ सीखने का मौका भी देता है। आइए इसी दुआ और इसी जुस्तजू के साथ कि हम जिस भी शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं, अल्लाह ताला उससे इंसाफ करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, और हमें ये हौसला भी दे कि हम जो उससे जुड़ी हुई मुख्तलिफ़ ब्लेसिंग्स होती हैं उसको एक्नॉलेज कर सकें। कई दफ़ा ये होता है, जैसे आज की जो हमारी ट्रांसमिशन थी, इसका आगाज़ सूरह रहमान की आयात से हुआ कि तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। हम अपने इर्द गिर्द कई दफ़ा हमें जब बिन मांगे मिलता है, जो आसानियाँ मिलती हैं, या हमारा जहन किसी ख़ास उलझन में उलझा हुआ है, इसके
के बावजूद जो इर्द गिर्द बहुत अच्छी बातें हो रही हैं उसको हम भूल जाते हैं। आइए एक और रिपोर्ट की तरफ मैंने आपको लेके चलना है, लेकिन हतीम के बारे में ये रिपोर्ट हम आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले ज़रा किचन का रुख करते हैं जहाँ पे कुरतुलैन हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम कुरत। वालेकुम अस्सलाम। कुरत, क्या आपको पता था कि आज हमारी यानी आज न्यूज़ की एनिवर्सरी भी है? जी बिल्कुल पता था, और इसको हम सेलिब्रेट भी करेंगे एक बड़े मज़ेदार से डेजर्ट के साथ। आप डेजर्ट के साथ ये देखें, ये हमारी शेफ ऑलरेडी तैयार हैं और उनको पता है कि आज क्या करना है। इसके अलावा मुझे ये पसंदे नजर आ रहे हैं, if I'm not wrong, है ना? ये पसंदे हैं, लेकिन हम इसको बीफ ड्राई चिली बनाएंगे जिसको हम जूलियन कट करेंगे, यानी इसको स्ट्रिप्स में काटेंगे। जी बिल्कुल बीफ ड्राई चिली बन रही है। और आज इतना बड़ा खुशी का दिन है आज न्यूज़ के लिए, तो हम बना रहे हैं रबड़ी फालूदा, लजीज़ा का रबड़ी फालूदा। झटपट तैयार होने वाला डेजर्ट। लजीज़ा बहुत आसानी कर देता है हमारे लिए और हमारी इफ्तार को बना देता है मज़ेदार, तो ज़रूर यूज़ किया करें और झटपट डेजर्ट्स रेडी हो जाते हैं। क्या बात है आज। अच्छा, इसकी पूरी रेंज है आपके पास। बचपन में तो हम सुनते थे कि शायद सिर्फ खीर का जिक्र हो रहा होता था, लेकिन इसमें रसमलाई भी है, दूध दुलारी भी है, रबड़ी फालूदा भी है, यानी वो तमाम मज़ेदार हमारे डिज़र्ट्स जो रिवायती मीठे कहलाते हैं, जिनके लिए आपको पता नहीं बहुत मेहनत करनी पड़े, लेकिन कभी कभार एकदम से तलब हो जाती है ना कि एकदम से क्रेविंग हो तो इंसान के झटपट। आई डोंट नो अबाउट यू कुरत, लेकिन बचपन में आई यूज्ड टू हैव अ रियल स्वीट टूथ, तो मैं दिल चाहता था हर वक्त खीर तैयार हो। तो हमारे घर में फिर इसकी वजह से ना लजीजा हमेशा पाई जाती थी कि भाई अचानक से कभी दिल चाह गया। बहुत जल्दी रेडी हो जाते हैं ना कि आपको मीठे के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है, इसमें ऐसा कुछ नहीं है, बस डाला बना और। अच्छा मुझे बताओ कि तुम्हें ठंडी खीर पसंद है या गर्मा गर्म जब होती है? ठंडी खीर पसंद। ठंडी खीर पसंद है मुझे, गर्मा गर्म खीर भी पसंद है। या शायद वो उस वक्त भूख का ये आलम होता है कि इतनी देर से जब उसमें मेहनत हो रही होती है और पूरा घर आपका महक रहा है ज़ाफ़रान से और अरके गुलाब से और रूह केवड़े से, तो उस वक्त आपका दिल चाहता है कि फौरन कोई लेट ना हो। और खीर का जब वो एंड का जो पतीले में रह जाती है ना, वो खाने में जो मज़ा आता है। आपकी शादी हो चुकी है ना? जी हो चुकी तो है। अब इनको तो खतरा नहीं है, लेकिन अगर आपने उस पतीले से डायरेक्ट खाया तो लोग कहते हैं कि बारिश होने का इम्कान है। बहुत मजे का सीन हुआ था, मेरी एंगेजमेंट तो बेचारी बिल्कुल रुल गई थी, ऑलमोस्ट बह गई थी, हॉल ही पहुंच नहीं सकी बारिश की वजह से। जी घर में ये अब मैंने मुझे लगता था ये सिर्फ मफरूजा है, ये सच साबित हुआ। इन्होंने बहुत खीर आखिर में जो बची हुई हंडिया में होती है वो खाई, पूरे रास्ते में मुझे और अब आप देख लें जी बारिश होगी, तो ये ज़रा संभल कर। लेकिन आज की मज़ेदार ये जो रेसिपीज़ है इसके लिए वापस भी आएंगे और खुशी का मौका है। आई एम श्योर कि आप लोग सब भी इंजॉय कर रहे होंगे, वीकेंड भी है, 23 मार्च भी है। अच्छा आप लोगों का पता नहीं कुरत, लेकिन मैंने ये देखा है हमारी अम्मी इस बारे में बड़ी पर्टिकुलर हुआ करती थी, और 23 मार्च की जो परेड थी ना जिसमें फ्लाई पास्ट, यकीनन हमारी जो पाक अफवाज और मुजाहिदीन अफलाक की अगर हम बात करते हैं तो उनका एक ख़ास शेवा रहता है, पूरी दुनिया की इस पर नज़र होती है। आज क्योंकि खुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन चल रही थी तो मेरे ख्याल में बहुत अरसे में पहली दफ़ा है कि मैं एक्चुअली परेड ग्राउंड में नहीं हूँ और मैं यहाँ पे मौजूद हूँ, तो मैंने सुबह सुबह पहले टीवी लगा के देखा, मैंने बहुत मिस किया था ये सारे मनाजिर। सो आई एम श्योर कि अगर बच्चे जो घर पे मौजूद हैं वो ज़रूर उन्होंने देखा होगा, इसमें जो रंगारंग फ्लोट्स थे जो हमारी सारी सकाफ़त और हमारी प्रोविंशियल जो लिबास देते हैं, एग्जैक्टली उन सब का एक आपको ज़बरदस्त नज़ारा नज़र आता है। अच्छा जी, ये इमेजेस आपकी स्क्रीन पे हैं, लेकिन अब एक और रिपोर्ट की तरफ चलते हैं। आज आपको दिखाते हैं ये रिपोर्ट हतीम के बारे में, लेकिन उसके बारे में कहा जा रहा है कि हम आपको ब्रेक के बाद दिखाते हैं। एक क्विक ब्रेक लेते हैं, मेहमान भी हमारे साथ मौजूद होंगे, आपका मेरा साथ 3 बजे तक होगा। साथ रहिए, देखते रहिए बाराने रहमत। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अच्छा जी, आज क्योंकि पाकिस्तान डे है तो हमने सोचा कि ब्रेक पे जाने से पहले जिक्र भी हो रहा था, पीपल हु आर प्राइड ऑफ पाकिस्तान, चाहे खेल का मैदान हो या दुनिया का कोई भी मैदान हो, यकीनन पाकिस्तानी उसमें अपना लोहा मनवाते हैं और पाकिस्तानी परचम को सरबुलंद रखते हैं। आज हमने जिस टीम को यहाँ पे दावत दी है, पाकिस्तान ने आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दी है एट दी 20th ऑल एशिया टूर्नामेंट जो कि 9 मार्च को हुआ, जिसमें 10 ममालिक ने पार्टिसिपेट किया और इसमें तकरीबन 170 फाइटर पहुंचे। यानी MMA भी एक ऐसी चीज़ है जिसमें पाकिस्तान अब किसी से पीछे नहीं है, और 7 पाकिस्तानी फाइटर्स इसमें पार्टिसिपेट कर रहे थे, 1 खातून और 7 मर्द खिलाड़ी। और हम आपसे बताते चलें कि इन्होंने ज़बरदस्त पोजीशंस ली हैं। 4th पोजीशन ली है जी हमज़ा खान ने, अलीशा चन्ना ने और मोहम्मद मुनीर ने। इनको हम मुबारकबाद पेश करना चाहेंगे और इनसे आपकी मुलाकात कराते हैं। सबसे पहले जी जो इनके कोच हैं रूह रवा हैं, जो इनकी ट्रेनिंग पे हर चीज़ पे बहुत मेहनत करते हैं, सनाउल्लाह खान हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत बहुत मुबारक हो माशाल्लाह। इन तीनों आपके स्टूडेंट्स ने तो ना सिर्फ आपका, आपकी एकेडमी का, बल्कि पूरे पाकिस्तान का नाम रोशन किया। अच्छा जी, हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ पे अलीशा चन्ना। अस्सलाम वालेकुम अलीशा, रमज़ान मुबारक टू यू। और मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद मुनीर, अस्सलाम वालेकुम। एंड लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट, हमज़ा खान भी यहाँ हैं। कैसे हैं हमज़ा? बहुत बहुत मुबारक हो। मुझे बताइए कि रमज़ान इतना करीब था, बल्कि मेरे ख्याल में स्टार्टिंग ऑफ रमज़ान था जब आप लोगों का टूर्नामेंट था और आप लोग वहाँ पे पहुँचे। 10 जो दूसरे ममालिक थे, क्या मज़ीद जो वहाँ पे और खिलाड़ी थे उनका भी यानी वे फ्रॉम द मुस्लिम कंट्रीज़, उनको भी रमज़ान की आमद का इंतज़ार था? जी, क्योंकि कुवैत जो है वो एक मुस्लिम कंट्री है, तो वहाँ पे भी रमज़ान मनाया जाता है। तो जैसे पूरे एशिया से आए थे, ममालिक आए थे, इसमें जापान भी था, इसमें मंगोलिया भी था, इसमें चाइना भी था, तो उस तरह बाकी मुस्लिम रेस्ट ऑफ द मुस्लिम कंट्री जो थी वो भी आई हुई थी। तो ऑब्वियसली सबको एक देखना था, तो इसलिए हम लोग जैसे ही टूर्नामेंट ख़त्म हुआ तो उसके फ्रॉम द वेरी डे हम उसके फ़ौरन हम कराची आ गए थे। तो आपने कोई सेलिब्रेशन में इफ्तार पार्टी नहीं की वहाँ पे? हमने वहाँ पे नहीं की, हमने एम्बेसी के साथ कांटेक्ट किया था, तो एम्बेसी ने हमें वहाँ पे डिनर करवाया था। उसके बाद हम सुबह आ गए थे कराची। ये तो बड़ी ज़बरदस्त बात है। मुनीर साहब, मुझे बताइएगा आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा और क्या तवक्कुआत लेके पाकिस्तान टीम वहाँ पे पहुँची? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अल्लाह का बड़ा फजल है मैं कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान की जानिब से हमें पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करने का मौका दिया एशियन टूर्नामेंट के अंदर। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा जो है ना तजर्बा रहा। इससे पहले भी एक मरतबा 2017 के अंदर मैं एशियन टीम के साथ जा चुका हूँ। ये मेरा दूसरा मौका था कि पाकिस्तानी टीम की जानिब से हम आ गए। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा, क्योंकि इस दफ़ा हमारी जो है वो कारकर्दगी पहले से ज़्यादा बेहतर थी, इसलिए और भी ज़्यादा खुशी है। फिर अपनी जीत की खुशी, अपने साथियों की जीत की खुशी जो है ना वो आपको और ज़्यादा मोटिवेट कर देती है। फिर खुशाइन बात पाकिस्तान के लिए ये है कि पाकिस्तान में अभी तक फुल कॉन्टैक्ट कराटे में एशिया में ये पोजीशन अभी तक नहीं आई किसी की। तो ये पहली मरतबा है कि पाकिस्तान ने यहाँ चौथी पोजीशन तारीख रकम की है माशाल्लाह। जी, और अल्हम्दुलिल्लाह इसका जो एक और मुस्बत पहलू निकला वो ये निकला कि इंशाल्लाह अब हम वर्ल्ड चैम्पियनशिप के लिए क्वालिफाई कर चुकी है पाकिस्तान की टीम। वंडरफुल। हम 29 साल के बाद पार्टिसिपेट करेंगे वर्ल्ड चैम्पियनशिप में। लास्ट टाइम 1995 में पाकिस्तान ने पार्टिसिपेट किया था, उस वक्त से लेकर अब तक इस पूरे गैप में 29 साल के गैप में पाकिस्तान की टीम वर्ल्ड चैम्पियनशिप नहीं खेल सकी। अच्छा, मैं चाहती हूँ कि इसकी मज़ीद वजाहत की जाए और मेरे ख्याल में ये ख्वाब, क्योंकि सनाउल्लाह मेरे शो में पहले भी आ चुके हैं, ये इनका बड़ा देरीना ख्वाब था और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला अब इसको शर्मिंदा ताबीर कर रहा है कि ये टीम पहली दफ़ा इतने लंबे तवील अरसे की गैप के बाद वर्ल्ड्स में पार्टिसिपेट करेगी। सनाउल्लाह, सबसे पहले तो बहुत मुबारक आपको। कैसा महसूस कर रहे हैं और इतने लंबे गैप की क्या वजह बनी, ये हमारे व्यूअर्स को बताइए। सबसे पहले रब का शुक्रिया अदा करूँगा, उन्होंने इस काबिल बनाया कि आज हम इस प्रोग्राम में और अपने मुल्क को रिप्रेजेंट किया हमने। बेसिकली ये 1970 पे ये बुनियाद रखी थी फुल कॉन्टैक्ट कराटे कीकुशन की इनामुल्लाह खान के, जो मेरे फादर भी हैं। उनके इंतकाल के बाद 2006 में उनकी फिर तबीयत ख़राब हो गई थी, तो दूसरे पाकिस्तानी चीफ थे, उन्होंने ज़ाहिरी बात है उनको डेलीगेट किया और आगे कंट्री रिप्रेजेंटेटिव बनाया। तो उनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रही, जिसकी वजह से कि पाकिस्तान क्वालिफाई नहीं कर पाया। तो उनकी डेथ के बाद काफ़ी गैप रहा। अब अल्हम्दुलिल्लाह 2 साल पहले मेरे बड़े भाई हिदायतुल्लाह खान, जो कि वर्ल्ड नंबर 3 हैं, वो कंट्री रिप्रेजेंटेटिव बने, तो उन्होंने टीम भेजी। लास्ट ईयर आपको पता है बहरीन में 3 गोल्ड मेडल आए, ये सब उनकी काविश है। और इससे पहले पोलैंड में यूरोप कप में फ़र्स्ट पोजीशन हम ला चुके हैं, जिसकी वजह से अब ग्रेजुअली हमारे फाइटर्स को मौका मिल रहा है कि वो पार्टिसिपेट करें और इम्प्रूवमेंट इनके अंदर आना शुरू हो गई है। उसका रिज़ल्ट आपने देख लिया कि एशिया में पाकिस्तान 4th नंबर पर आया है। इससे पहले पाकिस्तान का कहीं नामो निशान नहीं था और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी परफॉर्मेंस इससे बेहतर थी। पर ज़ाहिर बात है कि काफ़ी अर्से बाद पाकिस्तान ने पार्टिसिपेट किया। थोड़ी लॉबिंग का इशू था, क्योंकि वो कंट्रीज़ जो ईरान, स्पेशली कुवैत, जापान, मंगोलिया बहुत स्ट्रॉन्ग कंट्रीज़ हैं, इनके फ़ाइटर्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने उनको बीट किया और इन्होंने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस थी, जिसकी बिना पे वर्ल्ड हेड ने बाकायदा हमें इनविटेशन दिया। नेक्स्ट ईयर 2025 अप्रैल में वर्ल्ड टूर्नामेंट हो रहा है टोक्यो जापान में, जहाँ पे पाकिस्तान की टीम पार्टिसिपेट करेगी। और मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह अगर इस बार की तरह अगर प्राइवेट इदारे, गवर्नमेंट ने तो हमें स्पॉन्सर नहीं किया था, प्राइवेट इदारे जिसमें एहसान नज़र सिद्दीकी ये कंसल्टिंग के ऑनर हैं, ज़ुहैब साहब, और पाकिस्तान कम्युनिटी वहाँ पे उन्होंने काफ़ी सपोर्ट किया हमें। शमशाद साहब, अख्तर हुसैन कोहिस्तानी साहब, उनकी सपोर्ट की वजह से टीम वहाँ पार्टिसिपेट कर पाई है। अगर नहीं होता स्पॉन्सर तो हम नहीं जा सकते। ये आप कुवैत का जिक्र कर रहे हैं? जी, कुवैत में अभी। अच्छा, और अब इंशाल्लाह ताला तैयारी है जी जापान जाने के लिए, और जापान दूर नहीं है इंशाल्लाह ताला। मुझे पूरी उम्मीद है कि वहाँ पे भी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस होगी। मैं आपसे जानना चाहूँगी अलीशा कि ये पहली दफ़ा था कि आप एशियन गेम्स में पार्टिसिपेट कर रहे थे, एशियन टूर्नामेंट में? एशियन में मेरा फर्स्ट टाइम था। वैसे मैं इंटरनेशनल लेवल तक खेल चुकी हूँ, जो लास्ट ईयर मैंने रिप्रेजेंट करा था कुवैत, उसमें बहरीन में। जी,
जिसमें हम लोगों ने गोल्ड मेडल लेकर आया था। क्या प्रेशर से इस दफ़ा क्या महसूस कर रही थी अलीशा वहाँ पे? इस दफ़ा काफ़ी टफ था मेरे लिए बिकॉज़ लास्ट ईयर मैं अंडर 18 में थी और इस दफ़ा अबव था तो काफ़ी टफ फाइटर्स आए थे। सही। अच्छा, आज हमने ना अपने तमाम मायनाज खिलाड़ियों के नाम किया है। मेरे अगले मेहमान भी यहाँ पे जो मौजूद होंगे उन्होंने इसी तरह पाकिस्तानी परचम को सरबुलंद किया है। लेकिन अलीशा, ख़ास तौर पे ये पूछना चाहूँगी, एक जो तासुर है कि जो ख़वातीन खिलाड़ी हैं, वैसे तो तमाम खिलाड़ियों के लिए पाकिस्तान में वसाइल महदूद हैं, लेकिन लेडीज़ के लिए, विमेन एथलीट्स के लिए इज़ इट इवन हार्डर? आपका अपना एक्सपीरियंस क्या रहा है? कोर्स लड़कियों के लिए तो कुछ भी यहाँ पे वो नहीं है, ईजी आसान नहीं नहीं है। होता। एग्जैक्टली मेरा अपना ये एक्सपीरियंस है कि मैं एक सिंधी फैमिली से बिलोंग करती हूँ, जो अब सबको पता है कि सिंधी फैमिलीज कैसी होती हैं, काफ़ी ट्रेडिशनल होती हैं और वो परमिशन नहीं देती कि बच्ची जाए और स्पोर्ट्स में जाए, ऊपर से वो करे, उसमें ट्रैवल भी करे, बाहर भी जाए, तैयारी, आप लोगों की ट्रेनिंग इतनी टफ होती है। एग्जैक्टली तो काफ़ी प्रेशर था मेरे ऊपर। जब मैंने गोल्ड मेडल लेकर आई तब फैमिली ने सपोर्ट करा, उससे पहले कोई सपोर्ट नहीं थी। तो बाहर निकली देन सब ने अप्रिशिएट करा। चलें, कूडोज टू यू। और जिस तरह हम कहते हैं, आप ये देख सकते हैं, देखिए इन तमाम मेहमानों को आज यहाँ पे बुलाने का मकसद ये भी है, आप मज़ीद भी जो खिलाड़ी मेहमान हमसे आप जिनसे मिलेंगे, ये पाकिस्तान के हर सूबे, हर कस्बे, हर इलाके को रिप्रेजेंट करते हैं। और टैलेंट माशाल्लाह पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने इसी तरह दिया है कि हर कम्यूनिटी का शख्स अपना अपना टैलेंट, अपनी एक्सेलेंस को मनवाना चाहता है। थोड़ी सी बस तवज्जो की ज़रूरत है। हमारे पास ब्रिलियंस मौजूद है और इस गैप के बाद जो अब पाकिस्तान का टर्न अराउंड है, मैं हमेशा कहती हूँ कि हम एक क्रॉस रोड्स पे मौजूद हैं और इंशाल्लाह अभी बहुत आगे हमने जाना है। सनाला, मुझे बताइए कि क्या कहना चाहेंगे, वर्ल्ड से क्या उम्मीदें वाबस्ता कर रहे हैं? और इस वक्त अगर हुकाम बाला में से वज़राए आला, वज़ीर आज़म साहब अगर आपको सुन रहे हों या देख रहे हों तो क्या पैगाम देना चाहेंगे? मैं उनको यही कहूँगा, इन बच्चों को यकीन हो कि ये लड़ेंगे जाके, तो आप इनकी परफॉर्मेंस देखिएगा। इंशाल्लाह जो मेरा ख्वाब है, मेरे वालिद का ख्वाब है, और पाकिस्तान में आज तक वर्ल्ड टूर्नामेंट का टाइटल नहीं आ सका। अलीशा चन्ना पहली खातून है जो एशिया में रिप्रेजेंट किया फुल कॉन्टेक्ट कराटे में। इन्होंने अच्छा पार्टिसिपेट किया, इनकी बरादरी इनको अलाउ नहीं करी थी, पर जब इन्होंने लास्ट ईयर गोल्ड मेडल लिया तो सब इनके साथ हो गए। अब इनके मामू ने इनको सपोर्ट किया, इनको स्पॉन्सर किया, वरना पहले पॉसिबल नहीं था, सब इनके अगेंस्ट में थे। क्योंकि स्पोर्ट्स में तो पहले ही मना किया जाता, फिर कराटे में आ गए क्योंकि चोटें लगती हैं और फुल कॉन्टेक्ट कराटे इंजरीज होती हैं, तो काफ़ी इंजरीज, इनका नी बिल्कुल डिसलोकेट हो गया था वहाँ पे। ज़ाहिर बात है ईरानी लड़के थी, इनको ये कहा कि ओवर रेट में लड़ा है। फिर हमज़ा है, अब इनको लास्ट मोमेंट तक आइडिया नहीं था कि लड़ेंगे कि नहीं लड़ेंगे, कि क्या परफॉर्मेंस है। उसके बाद भी जाके ये अपनी जॉब पे इन्फॉर्म करके नहीं आए। जस्ट वन डे बिफोर हमारे जो हेड हैं दायतुल्ला खान, उन्होंने अपना टिकट इनको दिया, वो खुद नहीं जा सके, उन्होंने इनको स्पॉन्सर किया। हमारे जो सीनियर कोच थे उन्होंने उनको स्पॉन्सर अपना टिकट दिया, वो खुद नहीं गए। उसका हमारे पास काफ़ी ड्रॉबैक रहा वहाँ पे, क्योंकि वहाँ पे गाइडेंस की ज़रूरत होती है। और सनाला, निगलेक्टेड क्यों है इतना? यानी आपने जैसे कहा कि बीच में एक गैप आया, हमारी तवज्जो बहुत सारे अहम मामला से हटी, लेकिन अब इंशाल्लाह ताला ये जो बीड़ा आपने उठाया है और इतनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस हमारे खिलाड़ियों की है, आगे क्या उम्मीद रखते हैं? और आप मुझे बताएं कि किस किस्म के वसाइल और सपोर्ट की ज़रूरत है आपको? देखें, हमें फैसिलिटीज़ की ज़रूरत है। वर्ल्ड लेवल पे उनका स्टैंडर्ड बहुत हाई हो चुका है, जो हम लड़े इनको आइडिया हो गया। उस हाल में भी ये लोग 4th पोजीशन लेकर आए और वर्ल्ड के लिए क्वालिफाई किया, उस स्टैंडर्ड को मीट किया। क्योंकि अब इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ने एक स्टैंडर्ड रख दिया कि एशिया की एक टीम जाएगी, पूरी एशिया की एक टीम, जिसमें से 3 या 4 फाइटर जाएंगे। तो ये बड़ी बात है उसमें से कि इनका नाम आएगा कि ये चंद फाइटर उसमें से पार्टिसिपेट करें। हमें आप एशिया को, आपकी बात को मैं सेकंड करना चाहूँगी कि एशियन ममालिक को अगर हम देखते हैं, एक ज़माना था जी 50s में पाकिस्तान को राइजिंग टाइगर ऑफ एशिया में शुमार किया जाता था, लेकिन अब हालात बहुत मुख्तलिफ हैं। तो सोचें अगर एक कंटिजेंट है एशिया की और हमारे मद्दे मुकाबिल इतनी स्ट्रॉन्ग टीम्स हैं, जैसे आपने जिक्र किया, यहाँ पे ईरान की बात हुई, इसके अलावा मंगोलिया का जिक्र किया जा रहा है, भारत आई एम श्योर कि उसका भी एक अपना लेवल होगा। उसके अंदर बावजूद इस गैप के पाकिस्तानी खिलाड़ियों का क्वालिफाई करना, उस कंटिजेंट का हिस्सा बनना हमारे लिए बायसे फ़ख्र है। मुझे बताइए मुनीर साहब, क्या महसूस कर रहे हैं? और इन्होंने जैसे बताया, जॉब पे तो बताया नहीं था, उन्होंने तो गोल्ड मेडल जीता तो उनके घर वालों का दिल बदल गया। आपने कोई ख़ास दुआ मांगी कि भाई वापस आऊँ? तो अल्हम्दुलिल्लाह लम्हे जॉब भी बरकरार रखना। बस असल में अपने मुल्क को रिप्रेजेंट करना ये बड़ी एक एजाज़ की बात होती है। और चूँकि मैं तो इसका एक्सपीरियंस पहले भी कर चुका था। कई एक खिलाड़ी के पास क्या होता है, किसी भी ऐसे स्पोर्ट्स के अंदर जहाँ मुकाबले की फ़िज़ा आप विन करते हैं, उससे फिर ऊपर जाने की कोशिश करते हैं। तो कई नेशनल खेलने के बाद ये ख्वाहिश थी कि इंटरनेशनल लिमिट मिले, तो इसकी ख्वाहिश तो बहुत अरसे से थी।
اور اب بتا اتنا گیپ بھی ہے. میں تقریباً اب یہ ایشین جو میں نے کھیلی ہے یہ 7 سال کے گیپ کے بعد کھیلی ہے. اب آپ سوچیں مجھے دوسرا انٹرنیشنل مقابلہ تقریباً 7 سال بعد ملا, تو یہ کتنا مشکل ہوتا ہے کھلاڑی کے لیے. وہ 7 سال سے مستقل ٹریننگ کر رہا ہے ایک چیز کے لیے, اور اس کا موقع اس کے پاس نہیں ہے کہ وہ جا کے پارٹیسپیٹ کر سکے, اپنی صلاحیت اپنے آپ کو خود چیک کر سکے کہ وہ کس لیول پر پہنچا ہے. تو بالکل ایسے ہی ہے. میں بہت شکر گزار ہوں شان ہدایت اللہ خان کا کہ سب نے اپنا ذاتی ٹکٹ دے کر مجھے جو ہے وہ بھیجا, اور جس دن کی ہماری فلائٹ کی روانگی تھی بالکل اس دن میرا ٹکٹ کنفرم ہوا. میں جاب سے آیا ہوں, گھر پہ کھانا کھا رہا تھا کہ مجھے سب کی کال آئی کہ بھائی آپ کا ٹکٹ کنفرم ہو گیا, آپ بیگ ریڈی کیجیے اور ایئرپورٹ پہنچے. ایسا لگ رہا ہے تم کو فوجی بنیادوں پہ آپ نے یہ مقابلہ لڑا تو ہے, یہ 2 بالکل گھنٹے کے آخری وقت شارٹس- سے آپ تیار. 2 گھنٹے کے شارٹس نوٹس پہ جو ہے نا میں ایئرپورٹ پہنچا ہوں. لیکن الحمدللہ امید ہے کہ اگر ان چیزوں کا تسلسل رہا تو ہم انشاءاللہ بہت آگے جائیں گے. ہمیں جو صرف میں اپنی بات نہیں کر رہا, ہماری جو ٹیم میں ماشاءاللہ جو پوٹینشیل ہے اور جو میں دیکھ رہا ہوں معیار نا, کیونکہ میں یہ دونوں تو کھلاڑی مجھ سے عمر میں کم ہیں, تو ان کا جو گیم ہے انشاءاللہ یہ میری ایج تک تو بہت آگے ہوں گے. منیر معافی چاہوں گی اگر اس سے آپ کو برا لگے, لیکن اٹس اے سینسٹیو کویسچن آئی ڈڈ وانٹ ٹو آسک یو کہ آپ کو دیکھ کر مجھے لگتا ہے کہ آپ کا ایک مذہبی رجحان بھی ہے, جیسے ابھی علیشہ کا ذکر ہو رہا تھا تو فیملی کا بھی تھا. کیا آپ کو بھی کوئی ریزسٹنس, کوئی سیلف ڈاؤٹ, کسی قسم کا اس طرح کی بھی پرسنل جرنی رہی جب آپ کراٹے میں انٹرسٹ لے رہے تھے؟ میں اصل میں بیسیکلی ایک عالم ہوں. میں درس نظامی سے فارغت ہے میری. یہاں کئی بھی ادارہ ہے, جامعۃ العلوم الاسلامیہ بنوی ٹاؤن, وہاں سے فارغ التحصیل ہوں اور پڑھاتا بھی ہوں. میں مدرس ہوں, تو پروفیشن تو میرا یہی ہے. اور بقیہ نہیں, مجھے کبھی بھی ایسا محسوس نہیں ہوا کہ مجھے جو ہے نا اس میں کسی نے روکا ہو, بلکہ ہر شخص نے سپورٹ ہی کی. بلکہ بہت زیادہ سراہا گیا کہ ایک مذہب مدرسے سے نکلنے والا طالب علم اس طرح کے اسپورٹس میں شامل ہوا ہے. اور بلکہ میں سمجھتا ہوں مجھے اس کے لیے کئی لوگوں نے پش بھی کیا, اور کئی لوگوں نے ضرورت سے زیادہ تعاون کیا کہ یہ ایک چہرہ ہے پاکستان کے, یہ بھی سامنے ہونا چاہیے. میرے خیال مدارس کا میں ایک آپ پہلو ہے ایک یہ. روشن مثال ہیں پوری دنیا کے لیے جو آج بھی جونچ رہی ہے اسلاموفوبیا یا ایک اسٹیریو ٹائپ کے انداز سے. وین یو آر دیئر یو آر چینجنگ مائنڈس, یو آر چینجنگ ہارٹس. آل دا ویری بیسٹ ٹو یو. حمزہ, آخر میں آپ سے بات کرنا چاہوں گی, ماشاء اللہ آپ کے اتنے کمپٹنٹ سینئرز ہیں, کبھی انڈر پریشر آتے ہو؟ اور یہ جس طرح کے حالات تھے کہ جی آگے مد مقابل بھی بڑے اسٹرانگ حریف ہیں اور سینئرز بھی ماشاء اللہ گائیڈ کر رہے ہوں گے, تو یو بینگ اے ینگ چیپ کبھی اس چیز کا پریشر لیا؟ دیکھیں یہ گیم ایسا ہے کہ اس میں پریشر تو ہمیشہ ہوتا ہے. اور جب ٹورنامنٹ ہوا تو اس سے پہلے ہم لوگ کو پتہ نہیں تھا کہ ہم جائیں گے, تو ہم لوگ بالکل ٹریننگ نہیں کر رہے تھے. تو تھوڑی سی ٹریننگ کی, پھر میں اسٹوڈنٹ بھی ہوں, میں کمپیوٹر انجینئرنگ کر رہا ہوں, تو میں پڑھائی کے ساتھ ساتھ تو بہت تھوڑا مینیج کرنا مشکل ہو جاتا ہے, تھوڑا مشکل ہو گیا تھا. تو اس کے بعد پھر ہم نے ٹریننگ کی, اس کے بعد پھر اس میں پھر طبیعت بھی خراب ہو گئی تھی تھوڑی ہماری. تو اس کے بعد یہ ہوا کہ ہم رات میں ہمیں مینیجر نے فون کیا کہ آپ لوگ کا ٹکٹ کنفرم ہو گیا, صبح آپ کی فلائٹ ہے, آپ فوراً بیگ پیک کریں اور آ جائیں. تو ہم نے اس میں انڈر پریشر, اس میں بھی اب ہمارا دل تھوڑا ہو گیا تھا کہ اب کیسے کیا ہوگا, لیکن پھر بھی ہم نے اللہ کا نام لے کے چلے گئے. جب ہم وہاں پہنچے تو اوبیسلی وہ سب جو ٹورنامنٹ ہوتا ہے پراپر 2 months کا ٹریننگ کیمپ ہوتا ہے. ٹریننگ کیمپ کے بعد آپ ٹورنامنٹ لڑتے ہیں, تو انڈر پریشر تو ہم آلویز ہوتے ہیں. یعنی یہ ڈس ایڈوانٹیج کو بھی آپ لوگوں نے اپنا ایڈوانٹیج بنایا, ہاؤ ٹو ٹرن پین انٹو پاور. یہ آپ ان کھلاڑیوں سے سیکھ سکتے ہیں. کھلاڑی ہونا ہی نام ایک اسپرٹ کا ہے, لیکن پھر بھی میرے خیال میں یہ وہ وقت ہے کہ ہمیں من حیث القوم اور ہمارے جتنے کنسرن ڈپارٹمنٹس ان کو سوچنا چاہیے کہ اتنے مشکل حالات کی ضرورت نہیں ہے. اگر ہم ان کو ذرا سی سپورٹ, بہتر وسائل اور بہتر پلاننگ دیں, بہتر مینجمنٹ دیں, تو یہ ان شاء اللہ تعالیٰ ملک کا نام مزید بہتر انداز میں ریپرزینٹ کر سکتے ہیں. آل دا ویری بیسٹ ٹو یو حمزہ, منیر, علیشہ, بہت شکریہ آپ لوگوں کی آمد کا. ثناء اللہ, آل دا ویری بیسٹ ٹو یو. اور جو خواب آپ کے والد صاحب نے دیکھا اور جس لگن کے ساتھ آپ اس کو فالو کر رہے ہیں, اس کو ہم خراج تحسین پیش کرنا چاہیں گے. اچھا جی, ہماری ٹرانسمیشن کا سلسلہ جیسے کہ آپ جانتے ہیں 3 بجے تک جاری رہتا ہے. جی جناب, ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں باران رحمت, اور یقیناً یہ آج پاکستان ڈے ہے, پاکستان ریزولوشن ڈے ہے. اسپیشل کے حوالے سے ایسے مایہ ناز لوگوں کو ہم نے اپنے شو میں مدعو کیا ہے جنہوں نے مختلف فورمز میں پاکستان کی نمائندگی کی ہے اور پاکستان کا نام روشن کیا. کھلاڑی کو بیسکلی ہم جانتے ہیں اس کی اسپورٹس مین اسپرٹ سے ہیں, اور پاکستان میں جس قسم کے حالات نرم گرم اتار چڑھاؤ رہتا ہے, اس میں خاص طور پہ آپ کو یہ اسپورٹس مین اسپرٹ چاہیے ہوتی ہے. آئیے جو اب میرے مہمان ہیں ان سے آپ کو انٹروڈیوس کرتی ہوں. میرے
साथ मौजूद हैं वसीम फ़िरोज़ साहब। आप ओलंपियन हैं, फॉर्मर हॉकी प्लेयर हैं। हॉकी ऑफ कोर्स पाकिस्तान का नेशनल गेम, लेकिन एक ज़माना था जी कि हम वर्ल्ड चैम्पियंस थे। व्हाट हैपेंड, और आज की सूरत हाल से कितने पुरुमीद हैं, नए टैलेंट को किस तरह देखते हैं, ये वसीम भाई से जानेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए और यहाँ मौजूदगी का। बिल्कुल, बड़े अरसे बाद आपसे मुलाकात हो रही है। सर टाइम काफ़ी गुजर गया, हम क्योंकि हॉकी को प्रमोट करने में लगे हुए हैं। आपको पता है कि हॉकी किस रैंकिंग पे खड़ी हुई है जी। और इस मुबारक महीने पे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद दूंगा कि 19वीं सालगिरह है आज टीवी की, और इनके सारे टेक्नीशियनों को, इनके ऑनर को, आपको बहुत बहुत मुबारक हो 19वीं सालगिरह। थैंक यू। और इस मुबारक महीने में ये बोलूँगा कि क्योंकि 23 मार्च का ये एक प्रोग्राम है, तो उसमें आपको तो पता ही है कि हमने जो है 23 मार्च 1940 के अंदर करार पाकिस्तान मंजूर हुई थी और हमारे कायदे अवाम ने इस तहरीक को चलाया था। और 23 मार्च के बाद जो है अपना 14 अगस्त जो हम बनाते हैं पाकिस्तान की आज़ादी का हुआ, आज़ादी हो गई थी। तो उसके बाद फिर हमें इतना जज्बा लगता है जब हम पाकिस्तान से बाहर खेलने जाते हैं और कोई 14 अगस्त का अगर कोई प्रोग्राम आता है तो बड़ा भरपूर तरीके से बनाते हैं। देखिए, ये जो ग्रीन जैकेट आप लोग ज़ेबतन करते हैं, उसमें हम कहते हैं ना कि 25 करोड़ आवाम के साथ दुआएं होती हैं, उनके हौसले होते हैं, और आप उन सब के साथ, उन दुआओं के साए में आप लोग मैदान में उतरते हैं। लेकिन यकीनन मैंने जब भी किसी खिलाड़ी से बात की, उन्होंने कहा कि सबसे बेहतरीन लम्हा वो होता है जब आप दुनिया जहान के जो झंडे और परचम होते हैं उसमें अपना सब हिलाली परचम स्पॉट करते हैं, या जब आप स्क्वाड लेके मैदान में उतरें और कौमी तराना बजाया जाए। इवन व्हेन आई थिंक अबाउट इट तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। लेकिन हमारे साथ मौजूद हैं जी कुलसूम हज़ारा, ज़बरदस्त कराटे प्लेयर हैं और चैम्पियन रह चुकी हैं। इनकी मेरी मुलाकात आज से 2 साल कबल भी, वैसे तो मेरे शो में अक्सर आती रहती हैं, लेकिन 2 साल कबल आज ही के रोज़ हम पाकिस्तान परेड में परेड ग्राउंड में मौजूद थे साथ। याद आ रहा है कुलसूम सारे मनाजिर? आज सुबह मैं देख रही थी परेड, तो मुझे तो बड़ा याद आ रहा था जी। 2 साल पहले जैसे उन्होंने बुलाया था प्राइड ऑफ पाकिस्तान के लिए, सो स्पेशली जो आज का दिन है, जब बीइंग अ प्लेयर, जैसे लाइक हम पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं, और आपने जैसे कहा कि वो एक प्लेयर के लिए एक यादगार लम्हा होता है जब आप वहाँ पे जाके विन करते हो और आपका जो पाकिस्तान का फ्लैग है वो सबसे ऊंचा होता है, सो वो एक प्राउड मोमेंट होता है। और दूसरा ये कि जो 23 मार्च है, यस डेफिनेटली, जब 2 साल पहले पार्टिसिपेट किया था तो उसमें भी एक सारे वो जैसे लाइक वो शो हम लोग हमेशा टेलीविज़न में लाइव देखते थे, लेकिन जब आप ख़ुद वहाँ जाके लाइव देखो और वो जो मंज़र है लाइक उसको आप वर्ड्स में डिस्क्राइब नहीं कर सकते। एब्सोल्युटली। वो जो फ्लाई पास्ट होती है, आप तमाम ही पाकिस्तान की पाक अफवाज का उसमें कंटिंजेंट देखते हैं। ख़वातीन जो हमारी यूनिफॉर्म्ड विमेन हैं, उनका हमने लास्ट टाइम जब कंटिंजेंट वहाँ पे मौजूद थे वो देखा कि किस तरह शाना बशाना खड़े होकर, जिस तरह खेल का मैदान है, बाकी सारे मैदान हैं, ख़वातीन भरपूर उसमें पार्टिसिपेट करती हैं, और यही वो हौसले हैं जिनको हमने आगे लेके चलना है। वसीम भाई ने बड़ी अच्छी बात की कि 1940 में जब करारदाद पाकिस्तान मंजूर होती है तो किसी को पता भी नहीं था कि क्या ख्वाब था। यू नीड वो लीडरशिप क्वालिटी आपको चाहिए होती है। फिर इससे पहले की भी और उसके बाद की 7 साल की एक बहुत ही कठिन जद्दोजहद, जिसमें हम देखते हैं कि इसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिलती कि 2 मिलियन तकरीबन 20 लाख जानों का नजराना दिया गया जब लोग हिजरत करके पाकिस्तान की धरती पे आए। और आज अल्हम्दुलिल्लाह हम एक आज़ाद रियासत, एक आज़ाद मुमलिकत का हिस्सा हैं, जो माइंड यू पूरी दुनिया में वाहिद मुमलिकत है जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, इस्लाम के नाम पे बनने वाला वाहिद नज़रियाती मुल्क है। अच्छा जी, हमारे साथ अम्मारा जब्बार भी मौजूद हैं। अम्मारा इज़ अ मल्टी डिसिप्लिनरी आर्टिस्ट एंड शी इज़ ऑल्सो अ राइटर। शी इज़ बेस्ड इन कराची। ये इंडस वैली स्कूल की ग्रेजुएट हैं। इसके अलावा इन्होंने ज़बरदस्त ग्रुप एग्जीबिशंस में नेशनली और इंटरनेशनली अपना काम डिस्प्ले किया। 2016 में ये गैसवर्क्स रेजिडेंसी के लिए सिलेक्ट हुई इन लंदन एंड शी इज़ ऑल्सो अवॉर्डेड द इमरान मीर इमर्जिंग आर्ट प्राइज़ इन 2018। तो एक आर्टिस्ट हैं और एक तख्लीक़कार के लिए क्रिएटिविटी में सेंसिटिविटी होना बहुत ज़रूरी है। हमारा क्या कहोगी, अक्सर जब हम बात करते हैं पाकिस्तान की, क्योंकि हमारा मुल्क है, हमें उस पर फ़ख्र भी है, तो यानी आपको उसमें कोई ऐब नज़र नहीं आते, और जब किसी इंटरनेशनल फोरम पे जब आपने रिप्रेजेंट किया पाकिस्तान को तो क्या फीलिंग्स थी? ऑफ कोर्स किसी इंटरनेशनल फोरम को पर आप पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं तो बहुत बड़ा मुकाम है कि आपको इतनी अपॉर्चुनिटी मिली कि आप अपनी बात कर सकें उस प्लेटफॉर्म पर। और सबसे ज़्यादा पाकिस्तान की जो स्पिरिट इटसेल्फ है वो मुझे बहुत अच्छी लगती है। इट इज़ वेरी रिजिलियंट, मतलब हमारे अंदर एक काइंड ऑफ एक यूनिक कैफियत क्या है कि हम लोग खूबसूरती देख सकते हैं किसी
बहुत ही डार्क मोमेंट में। मुझे ऐसा लगता है कि आप सब एम्बेसडर्स हैं, यू नो, व्हेन यू गो एंड यू रिप्रेजेंट पाकिस्तान, तो दुनिया के जहन में अगर कोई अभाम है, कोई स्टीरियोटाइप है, पाकिस्तान के बारे में कोई खदशात हैं, कुछ समझते हैं कि जी ऐसा नहीं ऐसा है, वहाँ की ख़वातीन को ये इजाज़त है, ये नहीं है, व्हेन यू गो एंड यू पुट योर बेस्ट यू नो प्ले फॉरवर्ड, आई थिंक कि तब आप दुनिया का जहन बदलते हैं और पाकिस्तान को एक नई रोशनी में, एक मुनफरिद अंदाज में उजागर करते हैं। अच्छा जी, हमारी गुफ्तगू का सिलसिला चलेगा, लेकिन आज अली भाई से हमने एक फरमाइश की है। अली साहब से हमेशा हम एक खूबसूरत सा कलाम सुनते हैं, नाते रसूल मकबूल या हमद बारी ताला, लेकिन आज 23 मार्च की मुनासबत से मैंने इनसे रिक्वेस्ट की कि जो पाकिस्तानी क्लासिक है सोनी धरती, जिसमें हम अल्लाह ताला की बारगाह में शुक्रगुजार हैं कि उसने हमें इस सोनी धरती से नवाजा, एक आज़ाद मुमलिकत का शहरी बनाया, तो मैं चाहूँगी कि अगर आप वो आज के हिसाब से मुनासबत से पेश करें। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं जी बारान रहमत, और सबसे पहले ज़रा नेमत खाने का रुख कर लेते हैं, जहाँ पे मैरिनेट करके बैठी हुई हैं, अपनी रेसिपी तैयार कर रही हैं। जी गुरत, कहाँ तक पहुँचा है मामला? मैरिनेट कर दी थी, उसके बाद मैंने ये फ्राइंग के लिए डाल दिया, और फालूदा हमारा बस टर्न होने वाला है। और हम फालूदा के साथ हम जामे शीरी यूज़ करते हुए हम फालूदा बनाएंगे, ताकि और रिफ्रेशिंग हो जाए हमारा फालूदा। और आज का दिन वैसे ही इतना हमारे लिए अच्छा, मुझे ऐसा लगा था कि आज तुम इलायचीन यूज़ करोगी क्योंकि वो ग्रीन है, और आज 23 मार्च है, तो मुझे लगा कि आज थोड़ी इनोवेशन दूसरी तरफ को ले जाते हैं। चले हम इलायची है ना, यूज़ कर लेंगे। मुझे ऐसा लगता है कि आज क्योंकि 23 मार्च है और आप रबड़ी फालूदा बना रही हैं, जो कि यकीनन यू नो पाकिस्तानी है इन एवरी सेंस ऑफ द वे, पाकिस्तान डे भी है, तो इसकी मुनासबत से तो आज इलायची यूज़ करनी चाहिए। हो गया, बस हम इलायची ठीक है जी, आज हम इलायची यूज़ करेंगे, जो कि ठंडा ठंडा आपको रिफ्रेशिंग एक मज़ा देता है। वेरी इंटरेस्टिंग चीज़ कि इसको आप मुख्तलिफ तरीक़ों से इस्तेमाल कर सकते हैं। आज जो हम अपना तरीका बता रहे हैं वो भी आपको थोड़ी देर में दिखाते हैं। वसीम भाई, मुझे बताएं, आपने जैसे जिक्र किया कि फोकस्ड ऑन प्रमोटिंग हॉकी, वैसे तो तमाम खेल हमारे ही हैं, हमें फ़ख्र होता है जब हमारी टीम क्रिकेट में कोई मैदान मार के लाती है, वर्ल्ड कप T20 में जीतती है, या ODIs में बेहतरीन परफॉर्म करती है, लेकिन क्या आपको लगता है कि क्रिकेट ने एक तरह से सबकत एक हावी हो गई है वो बाकी तमाम स्पोर्ट्स के ऊपर? देखिए, वो तो एक प्रोफेशनल गेम है, हॉकी हमारा कौमी खेल है जी। ये 1947 से लेके अब तक, ठीक है ना, हम लोगों ने कितने टाइटल जीते हैं। लास्ट मैंने जो आज 94 में वर्ल्ड कप जीता है हमने सिडनी ऑस्ट्रेलिया में, वो भी एक तारीख रह गया बन के। उसके बाद जो हॉकी को प्रमोट करना चाहिए था वो हुआ नहीं। मैं तो हुकूमत को इसमें बिल्कुल ब्लेम करूँगा कि हमारे जो बच्चे, जो नई जनरेशन है, उनको यही नहीं पता कि हमारा कौमी खेल क्या है। वो क्रिकेट को ले बैठे कि क्रिकेट हमारा कौमी खेल, जबकि ये हमारा नहीं है, ये तो ब्रिटिशरों का गेम है, ब्रिटिश का है, गोरों का गेम है। हम तो इंडो पाकिस्तान जब बना था, जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ है, तो हॉकी तो हमारे पीक पे था, हमने सारे टाइटल जीते। आज भी 4 वर्ल्ड कप हमारे पास हैं, इतनी बड़ी वर्ल्ड कप किसी के पास भी नहीं है अब जब से हॉकी हुई है, बुनियाद में आई है। तो मैं यही बोलूँगा कि हॉकी हमारा पैशन है, 1 घंटे का खेल है। आप फिर काम पे चले जाते हैं अपना, सारा दिन आप क्रिकेट देखते हैं, रिजल्ट मालूम चला ड्रॉ हो गया। अच्छा, मुझे बताएं, ये तो आपने ज़राहत मजाक की, लेकिन मुझे बताएं, मद्दे मुकाबिल जिसको कहते हैं ना रिवायती हरीफ, चाहे वो कोई भी मैदान हो, मैं कहती हूँ जब कराटे वालों के भी सामने अगर कोई भारतीय होता है खिलाड़ी, तो एक अजब ही समा होता है, एक अजब, यानी आपका जज्बात ही अलग हो जाते हैं। तो जब हॉकी के मैदान में पाकिस्तान और भारत की टीम आमने सामने होती है, और उसमें भी माशाल्लाह हमारी टीम ने ज़बरदस्त परफॉर्म किया है, आज की सूरत हाल को देख के आपका दिल कभी ख़राब होता है? बड़ा सिदरा दिल ख़राब होता है, यकीन करें। लास्ट वर्ल्ड कप हमने आज 27 साल हो गए जीते हुए, 1994 में जीते हम, और उसके बाद से पाकिस्तान टीम मार खा रही है, हारे जा रहे हैं। उसमें कुछ सियासत आ गई, कुछ हुकूमत ने हमें तरजीह नहीं दी, फिर जो लड़के थे कॉन्ट्रैक्ट्स पे चले गए, सारे कॉन्ट्रैक्ट्स में ये जितने हमारे बैठे हुए हैं स्पोर्ट्स के, उनको परमानेंट जॉब नहीं मिलती। जैसे अब मैं डिप्टी डायरेक्टर हूँ, DC हूँ कस्टम्स के अंदर, एक बड़ी पोस्ट के ऊपर बैठा हूँ, ठीक है ना। अब मुझे स्पोर्ट्स कोटे पे मिला था वो, अब स्पोर्ट्स कोटे पे अगर स्पोर्ट्स मैन को अगर ये भी पजराई नहीं होगी, उनको ये चीज़ नहीं मिलेगी, तो वो तो रह जाएगा, कहाँ से वो पूरा करेगा। बिल्कुल हमारी ग्रास रूट लेवल ख़त्म हो गई, हॉकी की क्लब लेवल ख़त्म हो गए। अभी हमारी सदर आई हैं नई, उस वक्त से लेके जब से पाकिस्तान वजूद में आया है, शला रज़ा मैडम, शला रज़ा जो हमारी हैं, उनको हमने सदर बनाया है अभी हॉकी का। वो 7 साल से काम कर रही हैं हॉकी के लिए, वुमेंस के लिए। अब उनको हमने जो है वो हमारी कांग्रेस ने उनको जो है वोट दे के सदर मुकर्रर किया है। तो मैं कहता हूँ ये हमारे हॉकी का एक अच्छा दिन शुरू होगा इंशाल्लाह, आने वाले लीग शुरू होंगी और आगे बहुत सारी चीज़ें शुरू होंगी। टैलेंट बहुत है हमारे पास, आज भी मैं कहता हूँ अगर हम निकालेंगे चारों सूबों में तो टैलेंट भरा पड़ा हुआ है, मगर उसके ऊपर हमारी हुकूमत अगर हाथ रखती है तो मैं कहता हूँ। देखिए फिर वही बात आ गई कि जब
हुकूमत हाथ रखेगी, हमें फाइनेंशियल स्पॉन्सर्स मिलेंगे और लीग्स हमारी शुरू होंगी तो हॉकी दोबारा से ऊपर आ जाएगी। अच्छा मुझे बताएं, ये जो आजकल तो सुपर लीग का ज़माना है, और अगर मैं सिर्फ पड़ोसी मुल्क और हमारे रिवायती हरीफ भारत की तरफ देखती हूँ, उन्होंने तो हर खेल की लीग बना दी है, वहाँ तो कबड्डी की भी लीग हो रही है, तो हमारी हॉकी की लीग क्यों नहीं बनी अभी तक? देखिए मैं आपको बताता हूँ, अभी मैं हॉकी 5 ले गया था ओमान खिलाने के लिए जी। हमने इंडिया को, हमारे पास वसाइल नहीं थे, इंडिया के पास जो था वो कहने के जी हम साल में 1 अरब रुपया खर्च करते हैं, 12 महीने के अंदर 1 अरब रुपया हम खर्च करते हैं बच्चों की ट्रेनिंग के ऊपर, उनको TADA सब पैसा दे के। 50 लाख रुपए तो उनको एक प्लेयर को मिलते हैं एक छोटे से टूर्नामेंट के अंदर, 50 लाख रुपए एक रकम है। आपको पता है बहुत बड़ी स्टेट है, उनके पास स्पॉन्सर ही बहुत ज़्यादा है। हमारे बच्चों के पास ना TADA था, ना डॉक्टर था, ना कोई फैसिलिटीज़ थी। हम सिर्फ जो है हमें 10 करोड़ रुपये मिलते हैं, वो भी सिंध गवर्नमेंट से मिलते हैं। उस बजट पे हम ले गए थे ओमान खिलाने के लिए। इंडिया को हमने पूल में मारा, हमने वो परेशान होगा कि आपकी टीम ना वसाइल है ना कुछ है, हम टॉप 6 में आते हैं, आप टॉप 19 में आते हैं, आपने हमें मार दिया। तो टैलेंट कमी नहीं है सिद्धरा, बात सिर्फ ये है कि हमें वापस लेने के लिए हमें कोई हुकूमती स्टैंड चाहिए तगड़ा, तब ये हमारी स्पोर्ट जिंदा हो जाएगी। आज स्पोर्ट खत्म हो गई, ये बच्चे चले गए PUBG पे और मोबाइल पे चले गए। आपके बच्चे, हमारे बच्चे PUBG पे खेलने, बताइए, ग्राउंड पे तो जाता ही नहीं कोई। अच्छा, और अगर हम क्योंकि रमज़ान ट्रांसमिशन में है, अगर हम दीन इस्लाम की तरफ भी देखते हैं, ये जो आपकी फ़िज़िकल कसरत है, ये जो आपका चाको चौबंद होना है, इसको बड़ी फ़ौक़ियत दी गई है। यानी अगर हम सिर्फ घुड़सवारी की बात करें, तीर अंदाज़ी की बात करें, ये सुन्नत नबी है, बाकायदा इसकी तरफ इशारा दिया गया है कि तुम इनको सीखो। और जब ये गुर आपको आते हैं तो ना सिर्फ कि आपको, कभी आप गज़वात में जब पार्टिसिपेट करते थे उस ज़माने में, तो तब आपकी ये मदद होती थी, बल्कि साथ साथ आपका चाको चौबंद होना, आपका फ़िट होना, ये एक ऐसी चीज़ है जो हमारा दीन भी जिसको फ़ौक़ियत देता है। कुलसुम, क्या कहोगी कि अगर मैं आपकी बात करूँ, आपकी जर्नी की बात करूँ, एक ज़बरदस्त जर्नी रही है, आज आप अपने आप को एक ऐसे मेंटोर के रोल में भी देखती हो जहाँ आप मज़ीद और ख़वातीन खिलाड़ियों को इनकरेज कर रही हो, ये कितनी बड़ी ज़िम्मेदारी है? मैं इससे पहले भी हर जगह जाती हूँ तो मैं ये बताती हूँ कि मैं जिस कम्युनिटी से बिलोंग करती हूँ, हज़ारा कम्युनिटी कोयटा से। मैं पहली लड़की जब मैंने कराटे स्टार्ट किया। आप मेडल्स विन करते, बहुत विन करते, वो आपके अलग अलग अचीवमेंट है, लेकिन जब आप एक स्पेसिफिक कम्युनिटी की सोच को चेंज करते, वो अपनी बच्चियों को अलाउ कर देते, उन पर ट्रस्ट करके उनको आगे भेज देते कि वो जाके पाकिस्तान का नाम रोशन करे। मेरे लिए स्पेशली एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है, मेडल से ज़्यादा बढ़ के। तो खुशी होती है जब अपनी अब हमारे ये मुगालता भी है ना कुलसुम के ख़वातीन, यानी यकीनन अल्लाह ताला के अहकामात ने एक हमारी हुदूद मुकर्रर की हैं, लेकिन एक तासुर पता नहीं क्यों हमारे माशरे में सरायत कर गया है कि ख़वातीन को अगर तो वो स्पोर्ट्स की तरफ जाती हैं तो खुदा ना खास्ता वो कोई बेहयाई का रास्ता है, कोई मुश्किल रास्ता है, ये नहीं करना चाहिए। जब इस तरह की रेजिस्टेंस आप लोग फेस करते हैं, और यानी हाउ डज़ दैट मेक यू फील, और इसको कैसे कॉम्बैट करती हो? मैं इस चीज़ को ये नहीं कहूँगी कि स्पोर्ट्स में ही आके लड़कियाँ ख़राब हो जाती है, जैसे लोगों की एक मिसकंसेप्शन है। लेकिन ये कि कुछ लड़कियाँ ऐसी होती है वो घर में भी, जिनको ख़राब होना है वो घर में भी हो जाते हैं, लेकिन इन्फ्लुएंसेस कहीं पे भी हो सकते हैं, उसमें आप सिंगल आउट नहीं कर सकते, बल्कि खेल तो आप में एक तरह से कहना चाहिए कि ठहराव लेके आता है, आपकी पर्सनालिटी को मैच्योर करता है। जी डेफिनेटली, स्पेशली जैसे मैं स्पोर्ट्स कराटे में हूँ, मैं हिजाब भी करती हूँ, और दूसरा ये कि अब मैं लाइफ में क्या बताऊँ, जैसे मैं कोशिश करती हूँ कि ना सिर्फ मैं स्पोर्ट्स में बल्कि मैं दूसरे फील्ड में भी, मैं घर में होती हूँ तो मैं कुकिंग करती हूँ, सिस्टर के साथ घर के काम में उनके हाथ बिठाती हूँ। एक ना एक दिन ज़ाहिर है स्पोर्ट्स के साथ साथ आगे हमें अपने आगे की लाइफ को भी कंटिन्यू करना है। उसके लिए मेरी सिस्टर हमेशा मुझे कहती है कि सिर्फ ये नहीं कि आप स्पोर्ट्स में बेस्ट रहो, आप हर चीज़ में बेस्ट रहो, चाहे आपके हर दौर में आप इसी तरह आगे बढ़े, हर ताला आपको कामरानी से हमकिनार करे, यही दुआ है कुलसुम। और आखिर मैं हमारा से भी पूछना चाहूँगी, हमारा मुझे बताओ कि आज जब हम कहते हैं कि पाकिस्तान की 60% से ज़्यादा आबादी यूथ पर मुश्तमिल है, और जो सूरत हाल है, जो मसाइल हैं, चाहे वो पॉलिटिकल मसाइल हो, इकोनॉमिक मसाइल हैं, वो आपके सामने हैं, तो एज अ यंग पर्सन, एज अ सेंसिटिव क्रिएटिव पर्सन, क्या रद्द अमल आता है और क्या मैसेज देना चाहोगी ऑन पाकिस्तान डे? आई थिंक जनरली हम लोग आगे तो बढ़ना आता है, लेकिन पीछे सही से हमें नज़र वो डालने नहीं आती। हम नॉर्मली अकाउंटेबिलिटी नहीं लेते अपनी खुद की हिस्ट्रीज़ को। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप पाकिस्तान के वजूद की भी बात करती हैं, तो जो पाकिस्तान की शक्ल 1947 में थी वो मैप पे अब तो नहीं एग्जिस्ट करती। हमारी इमोशनल मेमोरी और जो किताबों में पढ़ी जाती है, उसमें हमारे पास वेस्ट पाकिस्तान का कोई कॉन्टेक्स्ट कभी नहीं होता।
اور یہ چیز آپ اسپورٹس کے میدان پہ ہمیشہ دیکھ سکتے ہیں. جب کرکٹ کا میچ چل رہا ہے انڈیا پاکستان کے بیچ میں, تو کتنے جذبے سے ہمیں وہ ہوتا ہے کہ کسی طرح سے کچھ ہو جائے, آج ہم جیتا ہے. لیکن جب پاکستان اور بنگلہ دیش کا میچ ہوتا ہے تو کون اس جذبے سے دیکھتا ہے. تو ہماری ایموشنل میموری سے بھی ایک چیز کا اریز ہو جانا یہ بہت بڑی چیز ہے. اٹس پینفل اینڈ اٹس ورتھ ریفلیکٹنگ. لیکن خاص طور پر اگر نوجوانوں کی بات کی جائے تو ان کے دلوں میں بہت ساری امنگیں ہیں جو پاکستان کے لیے دیکھتے ہیں, اپنی زندگی کے لیے دیکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے. میں ہمیشہ ینگسٹرز کا جو جوش و جذبہ ہے, آئی ڈونٹ نو اگر آپ فالو کر رہے ہیں, بہت سارے لوگ بڑے بڑے ایکٹرز کو, رائٹرز کو فالو کر رہے ہوتے ہیں سوشل میڈیا پہ. وسیم بھائی, آئی ایم پرٹیکولرلی فالوئنگ ایک محنت کش طبقہ ہے پاکستان کا جو اپنی ڈیلی ایکٹیویٹی کو وی لاگ کرتا ہے. یعنی ایک بچہ اگر ایک ایز اے بیرسٹر بھی کام کر رہا ہے اور ساتھ میں وہ وقت نکالتا ہے اپنی فیملی کے لیے بھی, ساتھ میں کسرت بھی کر رہا ہے, جم بھی جا رہا ہے, کوئی اسپورٹس کا بھی شوق رکھتا ہے, مجھے وہ دینس ہے نا وہ بڑا کنیکٹ کرتی ہے لوگوں سے. اور یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی طرح ہمیں ہمیں اسی طرح آگے اور لے کے جائے اور ہماری مشکلوں کو آسان کرے. وسیم بھائی, آخر میں آپ کوئی میسیج دینا چاہیں بیفور ہم ایک نعت رسول کے بعد؟ بس میں یہی میسیج دینا چاہتا ہوں کہ یہ ہمارا جذبہ ہمیشہ سے, کیونکہ 1947 کے بعد سے پاکستان جب سے وجود میں آیا ہے, جی, یہ محبت بھائی چارہ یہ ہم میں سب میں ہونا چاہیے. یہ خون ریزی اور یہ سب بیکار کی چیزیں. یہ رمضان کا مبارک مہینہ ہے, اللہ کا نام لے کے. میں نے یہ بھی دیکھا کہ مسجدوں میں جب جمعے کی نماز پڑھتے ہیں تو گلے نہیں ملتے. پہلے ہم گلے ملتے تھے سب سے نماز پڑھنے کے فوراً بعد, اب وہ بھی ختم ہوتا جا رہا ہے. خدا را ہم مسلمان ہیں, ہم نے پاکستان اپنا خون دے کے بنایا. آپ سب کا جذبہ محبت پاکستان کے ساتھ ہیں. پاکستان کا وقار رکھیں اور محبت بھائی چارہ سے پاکستان کو لے کے چلیں. اور پاکستان ہے تو ہم ہیں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آپ دیکھ رہے ہیں باران رحمت, ہمارا سیگمنٹ علماء اکرام کے ساتھ. اور یقیناً دینی معاملات یا اگر آپ کی کوئی الجھن ہے کسی خاص عمل کو لے کر, کسی معاملے میں آپ چاہتے ہیں کہ قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ کی رہنمائی کی جائے, تو یقیناً ہم اس سیگمنٹ میں علماء اکرام کے سامنے آپ کے سوالات رکھتے ہیں. لیکن آج یوم پاکستان کے موقع پہ ایک خصوصی بات کرنا چاہیں گے. پاکستان کی بنیادوں میں ہمارے پرکھوں کی قربانیاں ہیں, اور اس مادر ملت کو ہمیں حاصل کرنے کے لیے صرف اگر ہم ہجرت کے واقعات کو دیکھتے ہیں تو 20 لاکھ سے زائد جانوں کا نذرانہ دیا گیا. کروڑوں لوگ اپنے گھروں کو, لاکھوں لوگ اپنے گھروں کو, اپنے آبا و اجداد کی زمینوں کو چھوڑ کر یہاں آئے, صرف ایک نظریے کی خاطر کہ پاک و ہند میں بسنے والے مسلمانوں کو ایک آزاد مملکت ملے. یہ دنیا میں بننے والا اسلام کے نام پہ, اسلامی نظریاتی طور پہ واحد ملک ہے. لیکن آج اگر ہم اس کی صورتحال کو دیکھیں تو صرف پچھلے ایک سال میں 8.5 لاکھ اسکلڈ اینڈ سیمی اسکلڈ پاکستانی نوجوان وطن چھوڑ کر جا چکے ہیں. یعنی ایک اسلامی نظریے کے مطابق سے بننے والا ملک, لیکن بہتر زندگی کی خواہش میں آپ جا رہے ہیں مغربی ممالک کی طرف. طرز زندگی وہ اپنانے کی کوشش کر رہے ہیں. ہیجانی کیفیت ہے, تو اس کی وجہ کیا ہے؟ کیا آج ہر پاکستانی, ہر مسلمان کے لیے اپنا امیڈیٹ سروائیول زیادہ امپورٹنٹ ہو گیا ہے؟ اگر ملک کے حالات سازگار نہیں ہیں تو اس کو صحیح کس نے کرنا ہے؟ اس کے لیے ہم کس طرف دیکھتے ہیں؟ قرآن و حدیث کی روشنی میں ہمیں کیا اس میں اسباق ملتے ہیں؟ اچھا, انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ کئی لوگ آرگیومنٹ دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ دیکھیں جی, ہجرت کرنا تو سنت نبوی ہے, لیکن کانٹیکسٹ نہیں سمجھتے کہ کہاں دشمنان اسلام کی بات ہو رہی ہے اور کہاں آپ زندگی کی آسائشوں یا اور دوسری سچویشنز کی وجہ سے ملک کو چھوڑ کر جا رہے ہیں. اگر آپ میں صلاحیت یہاں ہے منوانے کی اپنے آپ کو, تو یا تو کوئی آپ ایسا علم حاصل کر رہے ہوں, کوئی ریسرچ کر رہے ہوں جس کے مواقع یہاں پہ موجود نہیں ہیں. کن سچویشنز میں یہ ہجرت صحیح ہے کرنا, اس میں ہم گائیڈنس لینا چاہیں گے علماء اکرام کی, اور یقیناً یوم پاکستان کے موقع پہ ان سے بھی پوچھیں گے کہ جو اصل ایسنس, روح, ویژن تھا پاکستان کے قیام کا, آج اپنے ارد گرد یا ہمارے معاشرے میں اس کا کیا ہم سچویشن دیکھتے ہیں, کس سٹیٹس میں اس کو دیکھتے ہیں. تو آئیے سب سے پہلے ہمارے پینل سے آپ کو انٹروڈیوس کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں علامہ حسین مسعودی صاحب, بہت بہت شکریہ آپ کی آمد کا. آپ ہی کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں جناب عامر محمدی بھائی, آپ کی آمد کا بھی شکریہ. فرحانہ اویس صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ارم ضیاء صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور یقیناً ان کی گفتگو سے ہم بہت کچھ سیکھتے ہیں اور رہنمائی حاصل کرتے ہیں. سب سے پہلے اگر آغاز میں کروں مسعودی صاحب آپ سے, بلکہ مسعودی صاحب سے پہلے میں اس طرف ارم جی سے شروعات کر لیتی ہوں. ارم جی, کیا کہیں گی, آپ ایک مقررہ بھی رہی ہیں, آئی ایم شیور کہ پاکستان ڈے سے
ریلیٹڈ کئی دفعہ اسٹوڈنٹ لائف میں تھیمز آئی ہوں گی. ہم آج بھی دیکھتے ہیں کہ جب کسی نوجوان کو پاکستان کے حوالے سے تقریر کا کہا جائے تو بڑی جذباتی, بڑی پرتپاک انداز میں کی جاتی ہے, لیکن نوجوان کی جو سوچ ہے پاکستان کو لے کر اور وہ تقریر کے الفاظ کیا میل کھاتے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کل تو بالکل نہیں کھاتے کیونکہ دیکھو اگر میں اپنا ہم ٹائم یاد کرتے ہیں اور آج تک میں سمجھتی ہوں کہ الحمدللہ وی آر اسٹل ویری پیٹریوٹک. پاکستان کا نام آتا ہے تو یہ جو سبز ہلالی پرچم ہے نا, یہ ایک چادر کی طرح جو سروں کے اوپر تنا ہوا ہے, یہ بڑا فخر محسوس ہوتا ہے. لیکن آج کا جو نوجوان ہے اور آج کل کے بہت سارے جو لوگ ہیں, ان کی مثال کچھ یوں ہے کہ کہنے لگے کہ ہم کو تباہی کا غم نہیں, کہنے لگے کہ ہم کو تباہی کا غم نہیں. میں نے کہا کہ وجہ تباہی یہی تو ہے. ہم لوگ ہیں عذاب الہی سے بے خبر, اے بے خبر عذاب الہی یہی تو ہے. بات یہ ہے کہ جاننا ہی نہیں چاہتے نا. ایک دنیا کی چکا چوند نے اتنا متاثر کر دیا کہ اب نہ اس زمین کی عزت رہی ہے. بالکل سوری ٹو سے, آج یوم پاکستان ہے, سب کو مبارک ہو. پاکستان ریزولوشن ڈے ایک بڑا دن تھا 1940 میں, لیکن آج کتنے بچوں سے آپ پوچھ لیں آنیسٹلی جنہوں نے پاکستان اسٹڈیز کا پیپر دیا ہوا ہے کہ واٹ از دا ڈیٹ آف پاکستان ڈے, پاکستان ریزولوشن, جو او لیولز اس وقت دے رہے ہیں انہیں تو یاد ہوگا, جو دے چکے اے لیولز کے بچوں کو بھی یاد نہیں ہوگا. اس لیے کہ نہ ٹیچرز اب وہ جاب ڈیلیور کر رہے ہیں, میں خود اس شعبے سے وابستہ ہوں, نہ ان میں وہ ایسنس ہے. دیکھو تاریخ کو نا بیان کر کے زندہ رکھنا پڑتا ہے. اگر تاریخ کو آپ ریپیٹ نہیں کرو گے نا وہ مر جائے گی. بالکل صحیح. آپ کو اسے زندہ رکھنا پڑتا ہے. نہ وہ ٹیچرز اب موجود ہیں جو اس ایسنس کے ساتھ ڈیلیور کر سکیں, نہ وہ بچے ہیں جو اس کو اس طریقے سے لے سکیں. ان کو تو پاکستان میں رہنے والے لوگ, پاکستان کی پالیسی, یہاں کی گندگیاں سب بہت بوجھ لگتے اچھا, ہیں. ایک نیگیٹو پرسیپشن ڈال بھی دیا گیا. آپ دنیا کے کسی بھی ملک میں چلے جائیں جو سب سے زیادہ ترقی یافتہ ممالک بھی ہیں, آپ اس کو برائیوں سے اور تمام عیبوں سے پاک نہیں دیکھیں گے, لیکن شاید ہماری نظر میں وہ فلٹر ڈال دیا گیا کہ ہمیں صرف برائیاں نظر آتی ہیں. آپ نے یہاں پہ ذکر کیا پاکستان اسٹڈیز کا, تو ہمیشہ ایک بڑی خوبصورت بات مجھے یہ لگتی تھی کہ ہم اسلامی تاریخ کو پڑھتے تھے, پاکستان کی تاریخ کو پڑھتے تھے اور اس میں مماثلت ڈھونڈنے کی کوشش کرتے تھے. یہ سوال میں عامر بھائی آپ کے پاس لانا چاہوں گی کہ ہجرت کا ذکر آتا تھا, تو ہم جیسے دیکھتے ہیں کہ سنت نبوی بھی ہے, اہل بیت اہل اطہار نے بھی بہت سارے مراحل میں ہجرت کی, اور دوسری طرف ہم دیکھتے تھے کہ ہمارے پرکھوں نے پاکستان کے لیے قربانی دیتے ہوئے اس جگہ ہجرت کی اور بہت سارے دوسرے علاقوں سے آج جو پاکستان کا خطہ ہے یہاں پہ تشریف لے کے آئے. تو ہمیں تو یہ لگتا تھا کہ ہجرت از قربانی. آج جو لوگ ہجرت کر رہے ہیں, جو 8.5 لاکھ نوجوان ملک سے باہر ہجرت کر رہے ہیں, اس کی وجہ کیا ہے اور آپ اس کو کس تناظر میں سمجھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاکستان ایک اللہ رب العالمین کی عظیم نعمت ہے, بے شک, اور نعمتوں کی اگر قدر نہ کی جائے تو انہیں زوال ہو جاتا ہے. جس طرح بھی ہماری بہن نے کہا کہ یعنی ہمارے بچپن میں یا ہمارے لڑکپن میں جو 23 مارچ محسوس ہوتا تھا, آج وہ 23 مارچ نظر نہیں آتا. بند کمروں میں یا بعض جگہوں پر تقریبات کا منعقد ہو جانا نئی نسل کو کیا پیغام دے رہا ہے. اور یہ دیکھیے کہ ہجرت اللہ اور اس کے رسول کے لیے کی جاتی ہے, ہجرت دین کے لیے کی جاتی ہے. صحابہ کرام نے مکہ سے پہلے حبشہ ہجرت کی, کاروبار کے لیے نہیں کی, اپنے دنیاوی فیوچر کو سیکور کرنے کے لیے نہیں کی, بلکہ اپنے ایمان کو بچانے کے لیے کی. اس کے بعد جب دوسری ہجرت مکہ سے مدینہ شریف کی طرف ہوئی, یثرب کی طرف, جسے حضور نے آ کے مدینہ بنایا, تو وہ ہجرت بھی ایمان کے لیے تھی. اور مدینہ میں دیکھیں جو مہاجرین تھے انہیں کھیتی باڑی نہیں آتی تھی, اور مدینہ کی ساری جو معیشت تھی وہ کھیتی باڑی پر تھی, زراعت پر تھی. اور خاص طور پر ایک اللہ کی طرف سے آزمائش آئی, اور وہ آزمائش یہ تھی کہ وہاں ایک وبا تھی زرد بخار کی, یلو فیور. اور وہ اتنا خطرناک تھا کہ مکہ سے آنے والے جتنے مسلمان تھے سب کے سب سوکھ کے کانٹا ہو گئے. کچھ کھایا نہیں جاتا تھا, پیا نہیں جاتا تھا. ایون یہ کہ وہاں پر بچے پیدا نہیں ہو رہے تھے, پیدا ہوتے تو وہ مردہ پیدا ہوتے یا فوراً مر جاتے. یعنی آزمائش ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو مومن ہوگا نا وہ مدینہ میں ٹکے گا, اور جو کامل ایمان نہیں رکھتا ہوگا مدینہ بھی اسے باہر نکال دے گا.
اور آخری جب قیامت کی قرب ہوگا اور دجال کا فتنہ سامنے آئے گا، حضرت امام مہدی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے، اس وقت بھی یہ دجال ساری دنیا کا سفر کرے گا لیکن مکہ اور مدینہ نہیں جا سکے گا. لیکن اس سے قبل مدینہ میں اتنا خطرناک زلزلے آئیں گے کہ لوگ جان بچانے کے لیے اپنے اور اپنے بچوں کو تحفظ دینے کے لیے مدینہ چھوڑ جائیں گے اور دجال کے فتنے کا شکار ہو جائیں گے. تو یہ جو آپ کا سوال ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ نے کہا نا کہ کیا قربان کر رہے ہیں، تو پاکستان قربان کر رہے ہیں، اپنے بزرگوں کی قربانیوں کو قربان کر رہے ہیں. 20 لاکھ مسلمانوں نے جو قربانیاں دیں ان کو قربان کر رہے ہیں پاکستان چھوڑ کر جانے والے. اور بالخصوص تمام اہل اسلام کا اس بات پر اجماع ہے کہ ایک ہوتا ہے دارالاسلام اور ایک ہوتا ہے دارالکفر. دارالاسلام سے دارالکفر ہجرت نہیں ہوتی، دارالکفر سے دارالاسلام میں ہجرت ہوتی ہے. پھر دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ جہاں جا رہے ہیں صرف پیسہ کمانے کے لیے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ گویا وہ اللہ جو رزاق ہے، وہ اللہ جو مسبب الاسباب ہے، وہ وہاں تو آپ کے لیے سبب پیدا کرے گا، وہ یہاں نہیں کر سکتا. واقعی سوچنے کی یہاں پر ہم چھوٹا کام کرتے ہوئے چھوٹے ہوتے ہیں، اور وہاں جا کر کیونکہ وہ کرنسی کا ریٹ زیادہ ہے تو وہ چھوٹا کام بھی بڑا ہو جاتا ہے. بالکل صحیح، وہاں پہ کوئی آر محسوس نہیں کرتے، آر محسوس نہیں ہوتی. بالکل صحیح. پھر تیسری اہم ترین بات یہ ہے کہ دیکھیے آزمائش کا دور آتا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی آیا اور ان سے پہلے انبیاء پر بھی آیا، اور اتنے خطرناک آئے. قرآن کہتا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، تمہیں خوف سے آزمایا جائے اور ضرور آزمایا جائے گا. وَالْجُوعِ، بھوک سے آزمایا جائے گا. وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ، اور مال کی کمی سے آزمایا جائے گا. وَالْأَنفُسِ، لوگ مریں گے. وَالثَّمَرَاتِ، پیداوار نہیں ہوگی، نتیجہ نہیں آئے گا، فروٹفل جدوجہد نہیں ہوگی. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، لیکن صبر کرنے والوں کے لیے بشارت ہے. سبحان اللہ. اور صبر کا ایک معنی ڈٹ جانا، رک جانا، ٹھہر جانا، برداشت کرنا. اور قرآن کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس قوم کی حالت کو نہیں بدلتا جو اپنی حالت بدلنے کی خود کوشش نہیں کرتی. یہ بڑی اہم تو ہماری قوم ایک ہجوم بنی ہوئی ہے، ہجوم. اس قوم کو ایک لیڈر کی ضرورت ہے. عامر بھائی، سیاسی لیڈر کی ضرورت نہیں ہے، مذہبی لیڈر کی ضرورت نہیں ہے، وہ بہت موجود ہیں. ایک ایسے قومی رہنما کی ضرورت ہے جس کو سب سلام کریں. یہ آپ نے بڑی خوبصورت سب کے لیے سلامتی چاہتا ہوں، سب کے لیے سلامتی چاہتا ہو، لوگوں کو یکجا کرے، اس ویژن کے اوپر دوبارہ لے کر آئے. لیکن ایک دفعہ پھر مسعودی صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گی. مجھے بتائیے کہ یہ جو شرائط ہیں پھر ہجرت کرنے کی، جیسے انہوں نے کہا کہ دارالاسلام یا دارالکفر، لوگ اس تناظر میں نہیں دیکھتے. اب تو کہا جاتا ہے ڈیولپڈ کنٹری اور انڈر ڈیولپڈ کنٹری. تو ایک چھوٹے سے بریک سے واپس آ کر یہیں سے گفتگو دوبارہ شروع کرتے ہیں کہ یہ جو فرام اے ڈیولپنگ کنٹری ٹو اے ڈیولپ کنٹری کی ہماری تگ و دو ہے، اور ہم ایک دوسرے کو کہہ رہے ہوتے ہیں جاؤ ذرا زیادہ بہتر زندگی کے مواقع وہاں پہ ملیں گے، اور ہوشیاری اور سمجھداری اسی میں. اپنے بچوں کو بھی ہم یہی سیکھ دے رہے ہوتے ہیں. کیا یہ قرآن و سنت کے مطابق ہے، اور کن شرائط کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے؟ ایک چھوٹا سا بریک اینڈ ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آپ دیکھ رہے ہیں باران رحمت اور یقیناً یوم پاکستان کا دن. ہم نے بریک پہ جانے سے پہلے علماء کرام بڑی خوبصورت گفتگو کر رہے تھے کہ ہجرت کی شرائط کیا ہوتی ہیں. ہجرت یقیناً سنت نبوی ہے، اور اس وقت بھی پورے اگر عالم انسانیت کی طرف دیکھا جائے تو کئی لوگ بڑی مشکل میں بھی ہیں کلائمیٹ چینج کی وجہ سے، کہ ان کی اگر دھرتی پہ اب اس قسم کی آفات آ رہی ہیں کہ وہاں پہ اناج نہیں اگ رہا، یا ایکسٹریم ویدر کنڈیشنز ہیں، اس وجہ سے بھی لوگ ہجرت کرتے ہیں. اگر کوئی کانفلکٹ ہے، جنگی صورتحال ہے، تو امان کے لیے بھی لوگ ہجرت کرتے ہیں. لیکن پاکستان سے جو لوگ امیگریشن کرا رہے ہیں، کیا وہ ان شرائط کو پورا کرتا ہے؟ یہ سوال میں نے مسعودی صاحب سے جانے سے پہلے کیا تھا. سر تھوڑا سا اگر گائیڈ کریں مسعودی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یقیناً ایک تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آج قرارداد پاکستان کے حوالے سے، اور یقیناً یہ ایک تحفہ ہے جو ہمیں اور آپ کو ملا. بلکہ یوں نہیں کہا جائے کہ تحفہ ہے، بلکہ ایک بہت بڑی نعمت ہے. اور اگر نعمت کی قدردانی ختم کر دی جائے یا کفران نعمت کیا جائے تو پھر خداوند عالم اس سے اس نعمت کو سلب کر لیتا ہے. یہاں پہ بات تھوڑی سی آئی تھی کہ مائیگریشن کیا ہے اور کب مہاجرت ہوتی ہے. تو اصل بات یہ ہے کہ ایک مرتبہ میں یوں کہوں کہ حضرت ابراہیم کے حوالے سے ایک بات میرے ذہن میں آ گئی، اور پوری فیملی کی، چونکہ مائیگریشن جو ہے وہ پوری فیملی کے حوالے سے ہو رہی ہے آج کل.
تو حضرت ابراہیم کی ایک دعا ہے کہ ربنا انی اسکنتو من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم. اس کے اندر پورا ہجرت کا کانسیپٹ بھی موجود ہے، جیسے کہ ابھی ہمارے عامر بھائی عرض کر رہے تھے کہ بلاد کفر سے بلاد اسلام کی طرف، بلاد امن کی طرف ہجرت تو ہوگی. حضرت ابراہیم کہہ رہے ہیں کہ میں اپنی ذریت کو لے کر کے بیت المقدس سے نکل کے آیا اور کہاں آ گیا؟ اب مکہ کی سرزمین پہ آ گیا. اور مکہ بھی ایسا ہے کہ وادی غیر ذی زرع، یہ خود یہ بتا رہا ہے کہ یہ انڈر ڈیولپمنٹ کا سٹی ہے جی، جو آپ کا ایک سوال تھا نا اس لحاظ سے کہ ابھی یہاں کچھ بھی نہیں ہے. غیر ذی زرع، یہاں پر نہ گیا ہے، نہ درخت ہے، نہ چرند ہے، نہ پرند ہے، نہ ہے پانی، کچھ نہیں، زندگی کے آثار مفقود ہے. اور وہاں کہہ رہے ہیں کہ انی اسکنتو، میں ساکن بنا رہا ہوں، عند بیتک المحرم. یہ ہے کمال، عند بیتک المحرم، کہاں پر؟ تیرے پاس، اس محترم، تیرے محترم گھر کے پاس، کہ جو محرم گھر ہے، یعنی جو محترم گھر ہے. یعنی پھر میں کہوں گا کہ جی ہاں پاکستان آپ نے حاصل کیا، بس اب اس کو ذرا سمیٹ لیتے ہیں تھوڑا سا کہ پاکستان نے آپ نے حاصل کیا. کیوں حاصل کیا؟ کہ اسے پاکستان، پاکستان بنائے، ایک پاک جگہ. خدا بند عالم کو سب سے زیادہ انسان سے کس چیز کی طلب ہے؟ طہارت کی طلب ہے، پاکیزگی، قلب کی پاکیزگی، ذہن کی پاکیزگی، جسم کی پاکیزگی، معاشرے کی پاکیزگی، گھر کی پاکیزگی، رزق کی پاکیزگی. ہر چیز میں پاک چاہیے، ملاوٹ نہیں چاہیے. اور ہم نے آج دور کے ڈھول کہتے ہیں کہ بہت سہانے ہوتے ہیں، لہذا ہم دور کے ڈھول کی طرف جاتے نہیں. یہ بات بہت مشہور ہے اور یہ کوئی غیر معقول بات نہیں ہے. آج کل جو کچھ بھی ہماری مائیگریٹ کر کے لوگ جا رہے ہیں، تو کبھی تو سوچا ہے آپ نے کہ آپ کہتے ہیں جی ہم لائف بنانے جا رہے ہیں. کیا ایک آدمی یا ایک گھر کی لائف، اگر چلیں میں ہسبینڈ جا رہا ہے اور فیملی یہاں رہ رہی ہے، تو یہ چند لوگوں کے لیے ایک آدمی کی پوری لائف برباد کر دی جائے گی. میں لفظ برباد کر استعمال کر رہا ہوں. کیا زندگی ہے اس شخص کی؟ اس کو کولی کا بیل بنایا ہوا آپ نے، آپ اس سے صرف ارننگ مشین بٹ کوائن لے لیجئے کہ اس کو وہ بیچارہ ایک کمرے میں، جہاں 6 آدمی ہیں کہ 8 آدمی مجھے نہیں معلوم، لیکن یہ 80% 70% جو مرد حضرات یہاں سے وہاں جا رہے ہیں، ان کی ریالٹی ہے، کیفیت میں وہاں زندگی گزار رہے ہیں. کبھی آپ کی فیملی نے سوچا ہے آپ کیا ڈیمانڈ رکھ رہے ہیں؟ اول تو اس کو روکنا چاہیے. میں تو اس لحاظ سے کہہ رہا ہوں. اور جو جانے والا ہے وہ اس کو یہی زندگی ملی ہے، نہ وہ دین کا رہتا ہے، نہ وہ فیملی کا رہتا ہے، نہ وہ اپنا رہتا ہے. وہ صرف ایک مشین ہے جو صبح اٹھتی ہے، جاب پہ جاتی ہے، شام کو آتی ہے، سو جاتی ہے. صبح اٹھتی ہے، جاب پہ جاتی ہے، شام کو آتی ہے، سو جاتی ہے. نہ اس کو کھانے کی فکر ہے، نہ اس کو کوئی کھانے کو پوچھ رہا ہے. بیمار ہو جائے تو وہ یہ پوچھ لیتے ہیں کہ آپ کل کیوں نہیں آئے تھے؟ کہا بیمار تھا. کہا کہ ڈاکٹر کو دکھایا تھا؟ کہاں دکھایا؟ اس نے کہا چلو گھر بھیج دیا تھا. کہ نہیں، اگر آپ بیمار ہوتے تو وہ آپ کو ہاسپٹلائز کر لیتا. آپ گھر گئے، اس کا مطلب آپ جاب پہ آ سکتے تھے. اللہ اکبر. یہ کیفیت میں زندگی بسر کر رہا ہے وہ شخص. سوچے صحیح کہ کبھی ہم تو ذرا سا اگر موسم اوپر نیچے ہو جائے 1 ڈگری تو ہم چھٹی کر کے گھر میں بیٹھ جاتے ہیں. یہ پاکستان بہت بڑی نعمت ہے. میں پھر کہوں گا اس کی قدر کیجئے. یہاں تو جتنے بڑے بڑے گھروں میں آپ رہ رہے ہیں، بجلی کے بل آپ بھرتے نہیں، گیس صبح سے شام تک 24 گھنٹے. کون سی کنٹری ہے جس کے اندر جس فراوانی سے اس ملک میں ہم نے جس گیس کی ناقدری کی ہے؟ اللہ اکبر. ماچس ہمارے یہاں مہنگی سمجھی جاتی تھی چولہا جلا چھوڑ کے. آج ان کی ہم نے یہ غلطیاں کی ہیں، ہمیں ماننی پڑے گی کہ ہم نے اس ملک کو، ہم نے اس سے صرف ڈیمانڈ کیا ہے
کبھی ہم نے سوچا کہ ہم نے اس ملک کو دیا کیا ہے؟ بہت پیاری بات مسعودی صاحب، یہاں تک کہ جس دیار غیر میں جا کے ہم لائف بنانا چاہتے ہیں وہاں ایٹ سورس ہی آپ کی تنخواہ ملنے سے پہلے، اور وہاں آپ کو کیونکہ سسٹم میں رہنا ہے، آپ 40%، 50% ٹیکس بھرنے میں آر نہیں ہے، لیکن یہاں پہ آپ اپنے ٹیکس نہیں دیتے اور پھر اس کے بعد ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہماری سڑکیں بھی صحیح ہوں اور باقی چیزیں بھی صحیح ہوں۔ ایک کالر ہمارے ساتھ ہے، ان کی بات سنتے ہیں۔ ہیلو، السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں سید اورحان علی بات کر رہا ہوں کراچی سے۔ جی اورحان، کیا کہیں گے؟ اچھا، میرا سوال ایک یہ ہے، میں ذرا کوئی ایک ہفتے سے بڑی پریشانی میں مبتلا ہوں، ٹینشن میں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے کچھ عرصے پہلے ایک جگہ پہ سحری کی جہاں پہ مجھے شتر مرغ ہم نے کھایا، وہاں پہ بڑا لذیذ، بڑا اچھا تھا۔ اچھا، پھر اس کے بعد ہوا کچھ یوں کہ علامہ ضمیر صاحب کی ایک ویڈیو میں نے دیکھی سوشل میڈیا پہ چل رہی، تو جس میں وہ بتا رہے تھے کہ شتر مرغ حرام ہے۔ پھر ایک جگہ میں نے ایک ویڈیو دیکھی مفتی طارق مسعود صاحب کی، وہ شتر مرغ کے انڈے سے سحری کر رہے تھے۔ اب میں یہ پریشانی میں مبتلا ہو گیا کہ میرا جو روزہ کا وہ ہوا یا نہیں ہوا، اب شتر مرغ حلال ہے یا حرام ہے، یہ آپ کے علماء اس پہ اگر رہنمائی فرما دیں تو بڑی نوازش ہو جائے گی۔ بہت شکریہ اورحان، سب سے انٹرسٹنگ سوال آپ لے کے آتے ہیں۔ یو بیکم اے ویری ریگولر کالر ایز ویل، اور اسی حوالے سے ہم آپ کو ایک گفٹ واؤچر بھی دیں گے، لیکن آپ کا سوال بہت اہم ہے، اس کے لیے میں عامر بھائی پہلے اگر آپ اس پہ گفتگو فرمائیں اور ہماری رہنمائی کریں۔ بڑا شاطرانہ سوال لگ رہا ہے یہ، اور آپ شتر کہہ رہے ہیں، اصل میں یہ شتر مرغ ہے، کھا تو لیا آپ نے لیکن اس کا نام آپ صحیح نہیں لے رہے۔ تو شتر مرغ اسے اس لیے کہتے ہیں کیونکہ یہ اونٹ کی طرح اونچا ہوتا ہے، اور مرغ کی ہی نسل سے ہے، اسی لیے اسے شتر مرغ کہا گیا۔ اور اس میں کوئی اختلاف نہیں پایا جاتا کہ یہ حرام ہے۔ اور جہاں تک مولانا ضمیر اختر جو نقوی صاحب تھے، انتقال فرما گئے، تو ان کی جو ویڈیو آئی ہے یہ شتر مرغ کی وائرل ہونے کے بعد، تو وہ ایک روایت انہوں نے پیش کی ہے، تو اس روایت پر جو علماء اہل تشیع نے مزید تحقیق کی تو ان کی یہاں ہی وہ روایت جو ہے وہ ضعف کا شکار ہے اور ثابت نہیں ہوتی ہے۔ صحیح۔ تو اہل سنت کے ہاں، اہل حدیث کے ہاں، شوافع، حنابلہ اور موالک کے ہاں ویسے ہی شتر مرغ جو ہے وہ حلال جانوروں میں ہے، کیونکہ حرام جانور کی کوئی بھی صفت جو ہے اس میں نہیں پائی جاتی ہے۔ بالکل صحیح۔ لیکن یہ کہ ہمیں تو نہ آج تک انڈا ملا اس کا، نہ ہمیں شتر مرغ کی کوئی بوٹی ملی۔ تو علامہ مسعودی صاحب کے خورت سے کہہ سکتے ہیں، خورت اگر کبھی آپ کا اتفاق ہو تو پلیز اس کی کوئی ریسیپی بنائیے گا تاکہ ہم بھی دیکھیں، کیونکہ جی عامر بھائی بالکل درست فرما رہے ہیں، ہم نے تو کبھی دیکھا نہیں ہے۔ مسعودی بھائی آپ اس میں کچھ اضافہ کرنا چاہیں اگر؟ بس میں ایک بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ کلپوں کی دنیا سے باہر آئی، بہت اہم بات۔ یہ کلپوں پہ اپنا ایمان نہ استوار کیجیے۔ اگر آپ کو دین کی تحقیق چاہیے ہے تو اس کے لیے شرط ہے کہ آپ ان لوگوں سے خود ملیے، ان سے پوچھئے جا کر کے، ایک آدھا جملہ لیتے ہیں آدھا چھوڑ دیتے ہیں، یہ خود ایک بہت اہم بات ہے۔ اور حتیٰ کہ قرآن اور احادیث کے لیے بھی، جیسے کہ ابھی عامر بھائی نے بہت اچھی طرح سے اس کی وضاحت کر دی ہے، اس کی مزید کوئی اس پہ ڈیبیٹ کی ضرورت نہیں میرے اچھا ایک اور بڑی، لیکن ایک جملہ کہوں گا کہ ایک آیت، ایک حدیث، ایک روایت سے اگر آپ دین بنائیں گے تو مشکل میں آ جائیں گے۔ پورا قرآن، پوری احادیث، پوری تاریخ، ان چیزوں کو جب آپ مد نظر رکھیں گے تب آپ مسئلے کو صحیح سمجھ سکیں، ورنہ آپ کنفیوژن کا شکار بالکل ہوں گے۔ صحیح، بالکل صحیح، اور یہ بڑی اہم بات ہے، اور کیونکہ ہمارے لارجر سبجیکٹ سے بھی میل کھاتی ہے۔ فرحان آپا، ہم یہاں پہ الحمدللہ اپنے ملک میں رہتے ہیں، آزادی سے رہتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ مختلف نوعیت کے اس طرح کے سوالات جیسے آئے، لیکن یہ اتفاق ہے، کسی کے ساتھ ایک ہوا۔ جو لوگ ہجرت کر کے اب دیار غیر جا رہے ہیں، خاص طور پہ مغربی ممالک کی، ان کی روزانہ کی حقیقت ہے، یہ ان کا روزانہ کی تکلیف ہے، آزمائش ہے جو اپنے لیے مول لیتے ہیں۔ ہر جگہ جانے سے پہلے یہ احتیاط کرنا کہ وہ کیا کھا رہے ہیں، وہ حلال ہے یا حرام ہے۔ تو جانتے بوجھتے ہوئے ہم اپنے آپ کو کیوں مشکل میں ڈالتے ہیں، اپنے اوپر کیوں ظلم کرتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابھی جو 23 مارچ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے تو میں اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہوں گی کہ ہم سب لوگ جانتے ہیں کہ جب 1940 میں منٹو پارک میں یہ تمام معاملات ہو رہے تھے، اور جس میں پھر قائد اعظم نے جو ہے وہ اسپیچ جو علامہ اقبال نے ایک ٹو نیشن تھیوری ایک پیش کی تھی، اس کی بنیاد بنا کر آپ نے اپنی تقریر میں یہی کہا تھا کہ ہم دو مختلف قومیں ہیں، یعنی مسلمان اور ہندو، ہماری تہذیب الگ ہے، ہمارا مذہب کے معاملات، عقائد، ہماری ہر چیز الگ ہے، تو ہم کیسے ایک ساتھ مل کر رہ سکتے ہیں؟ اور ظاہر ہے کہ جب آپ مسلسل ایک ساتھ رہنے لگتے ہیں نا،
ایسے لوگوں کے ساتھ جن سے آپ کی تہذیب کا فرق ہوتا ہے تو وہ آپ نہ چاہتے ہوئے بھی بہت سی چیزیں اختیار کر لیتے ہیں اور اس کے بہت سے ثبوت ہم ابھی بھی دیکھتے ہیں. جب ہم اپنے گھروں میں آج بھی شادی بیاہ کی رسومات دیکھتے ہیں تو ہمیں وہ اثرات نظر آتے ہیں جو وہاں پہ رہنے کی وجہ سے ہمارے لوگوں نے اختیار کیے اور وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ کرنا ضروری ہے، یہ کرنا ضروری ہے. حالانکہ دین میں تو اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے کہ بھی مہندی بھی کریں گے اور آپ اس کے علاوہ ہلدی بھی لگائیں گے اور دیگر رسمیں بھی کریں گے. بنیاد اس کی یہ تھی کہ ہم دو مختلف قومیں ہیں، اس لیے ہم نے الگ اپنا ملک لینا ہے اور اپنی ان ویلیوز کو، اپنے دین کو نافذ کرنا ہے. تو کیا اس کی کوئی اہمیت تھی جس کی وجہ سے یہ ساری بات ہو رہی تھی؟ تو یقیناً اس کی اہمیت تھی، اور اس کی اہمیت اس لیے تھی تاکہ جو ہماری آنے والی نسلیں ہیں وہ مکمل دینی ماحول میں جو ہے وہ پروان چڑھیں، ان کو پتہ ہو کہ ہمارا دین کیا ہے، ہماری نیڈز کیا ہیں اور ہم سے ہمارے رب نے کیا کہا ہے، ہمیں کس پیغام کے ساتھ بھیجا ہے اور کیا ہم اس پیغام پہ وہاں رہتے ہوئے عمل کر پا رہے ہیں یا نہیں، اور اگر ہم ایک آزاد ملک میں رہیں گے تو اس پہ عمل کر پائیں گے. تو یہ وہ بنیاد تھی جس کی وجہ سے ہمیں یہ ملک اللہ رب العزت نے عطا کیا، جس کے لیے سب نے ایفرٹس کی اور جس میں الحمدللہ ہمیں قائد اعظم جیسا ایک لیڈر ملا. تو آج جو ہم بہت سارے معاملات میں بات کرتے ہیں کہ وہ تمام چیزیں تو ہمیں مل گئیں جو ہم جن کے لیے لڑ رہے تھے، جن کے لیے ہم نے اپنے اتنے خون بہائے، اتنی قربانیاں دیں، تو کیا ان قربانیوں کے بعد ہم وہ سب کچھ حاصل کر پائے جس کے لیے ہم نے قربانیاں دی تھیں؟ پر یہاں تک کہ اب خواتین کے حوالے سے بات کی جاتی ہے، ارم جی موجود ہیں آپ یہاں پہ، ہمارے یہاں تو بچیوں کے رشتے آتے ہیں تو ہم اس بات پہ خوش ہو جاتے ہیں کہ بھئی امریکہ سے رشتہ آیا ہے، کینیڈا سے رشتہ آیا ہے، وہاں بھیجنا چاہتے ہیں. تو ہم تو ان ویلیوز کو پورا نہیں کر پائے، اور پھر وہی بات ہے کہ ہم اپنے گھروں میں نہ تو وہ تعلیمات مکمل طریقے سے دین کی دے پا رہے ہیں بچوں کو، نہ وہ جنریشن کو اس طرح سے آگے بڑھا پا رہے ہیں. اگر ہم جس بنیادوں کے ساتھ اس ملک میں آئے تھے انہی چیزوں کو وہاں پر رہتے ہوئے ان چیزوں کو بنیاد بنا کر اپنے بچوں کو پروان چڑھائیں گے اس طرح سے جو کہ ہمارے رب نے ہمیں حکم دیا ہے، تو یقیناً پھر اس کا فائدہ ہوگا اور ہمیں پتہ چلے گا کہ ہاں جس مقصد کے لیے ہم یہاں آئے تھے ہم نے اس کو اچیو کیا. بے شک. اچھا جی، یہ تو ویسے رمضان ٹرانسمیشن ہے، اس میں تو گفتگو ہی ہماری قرآن و حدیث اور شریعت کے حوالے سے ہے، سیرت نبوی کے حوالے سے. لیکن ارم جی، آپ نے اکثر نوٹ کیا ہوگا جب ہم سوشل ایشوز پہ بات کرتے ہیں تو ہمارے کوئی نہ کوئی کالر آ کے، جب ویورز سے میں پوچھتی ہوں کہ بھئی یہ ہمارے معاشرے میں یہ برائی کیوں پائی جاتی ہے یا اس برائی کا حل کیا ہے، تو ایک جملے میں، فقط ایک فکرے میں بلکہ وہ کہتے ہیں جی دین سے دوری، ہم سب دین سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں. تو اس کی وجہ آپ کیا دیکھتی ہیں، اور کیا اس طرح کے بدلاؤ کے لیے کہ ہم دین سے قربت اختیار کریں، اس کے لیے کسی لیڈر کی ضرورت ہے، ہم سب کو انڈیویجولی قرآن و سنت کو پڑھنے کی ضرورت ہے، خود ریفلیکٹ کریں، کیا کیا جائے؟ دیکھو، جیسے بات کی تھی عامر بھائی نے، لیڈر کی تو واقعی اس وقت بہت ضرورت ہے، اور ایک ایسا لیڈر جو پاکستان کے بارے میں سوچے، جس کے لیے خود سب سے پہلے پاکستان ہو، جس کا مرنا جینا اسی سبز لالی پرچم کے نیچے ہو، جو یہ سوچے کہ میں مروں تو مجھے اسی جھنڈے میں لپیٹ کے دفنایا جائے. ہمیں ایک ایسا لیڈر چاہیے. اور دوسری بات یہ کہ دین سے تو 100% دوری ہو چکی ہے، ہو نہیں رہی ہے، 100% ہو چکی ہے. کیونکہ تم دیکھو، ہم اپنے بچوں کو، مولانا صاحب آتے ہیں، قرآن وہ پڑھاتے ہیں، کتنی دفعہ ایسا ہوتا ہے ہمارا بچہ ختم قرآن کرتا ہے، ہم اس کی بسم اللہ بھی کرتے ہیں، پھر ختم قرآن بھی کرتے ہیں. اس کے بعد ہم میں سے کتنے پیرنٹس اپنے بچوں کو اس بات کا پابند بناتے ہیں کہ بیٹے روزانہ ایک صفحہ پڑھ لیا کرو، ختم قرآن ہو گیا، ہماری ذمہ داری ہو گئی. ہم میں سے کتنے پیرنٹس ایسے ہیں جو اپنے بچوں کو جب وہ نہیں صحیح سے پڑھ پاتے تو ہم انہیں جب نماز سکھا رہے ہوتے ہیں تو ساتھ میں اس کا ترجمہ بھی پڑھ کے بتا رہے ہو کہ بچے تم کہنا کیا چاہ رہے ہو، تم اللہ سے کیا گفتگو کر رہے ہو، جو تم نماز پڑھنے جا رہے ہو اس کا مطلب کیا ہے. اس رمضان میں میری بہت ساری بہنیں اور بھائی ماشاءاللہ ختم قرآن کرتے ہیں، کوئی ایک قرآن، کوئی 2، کوئی 3 ماشاءاللہ ختم کرتا ہے. ہم میں سے کس کو یہ فرصت ہوتی ہے کہ ہم اس کا ترجمہ بھی ساتھ میں پڑھ لیں اور اس کو سمجھ لیں کہ ہمارا دین ہے کہ اللہ رب العزت کہہ کیا رہا ہے، سرکار علیہ السلام سے اتنی محبت کی وجہ کیا ہے، کہاں کہاں اپنے محبوب کو کن کن ناموں سے پکار رہے. اللہ کی جب وہ محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قرآن پاک میں سے بچے دیکھیں گے تب انہیں احساس ہوگا اور ان کے دل میں وہ محبت جاگے گی کہ ہمارا رب جس سے اتنی محبت کرتا ہے ہمارے دل میں یہ بات کیوں نہیں آ رہی. یہی وجہ ہے کہ دیکھو بہت ساری، میں کسی بھی اس کا نام نہیں لے رہی، لیکن اب ہر دن کے اوپر جب اتنی باتیں ہو گئی نا کہ یہ ضروری نہیں، یہ ضروری نہیں، میرا صرف ایک بات کہنا ہوتا ہے سدرا، کسی رات کو اگر آپ بیٹھ کے نماز پڑھتے ہیں، آپ برائی تو نہیں کر رہے نا، آپ اپنے بچوں کو بھی بٹھا رہے ہیں کہ آج بڑی رات ہے، بیٹھو نماز پڑھو، اللہ سے دعا مانگو، آپ وہ کنیکشن جوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. اب اتنی ساری گفتگو کی وجہ سے، سوشل میڈیا پہ پوسٹوں کی وجہ سے، جیسے مسعودی بھائی نے کہا کہ کلپس کی وجہ سے ہمارے بچے کھڑے ہو کے ہم سے سوال کرتے ہیں، یہ تو یہ کہہ رہے ہیں، آپ یہ کہہ رہی ہیں. ان کو یہ بتانا کہ بیٹا دین کو پڑھو،
سمجھو, سوال نہیں کرو. نہ سمجھ میں آئے تو ایک اچھے عالم کے پاس جا کے, اور یہ پھر ماں باپ کی ذمہ داری ہونی چاہیے کہ اگر ان کا بچہ کوئی ایسا سوال کر رہا ہے جس کو وہ سیٹسفائیڈ نہیں کر سکتے, تو ہم یار اپنے بچوں کو لے کے کہاں کہاں نہیں جاتے. پیپر دلانا ہوتا ہے تو حیدرآباد تک چلے جائیں گے پیپر دلانے کے لیے, کسی جگہ ایڈمیشن ہو تو نہیں جی دن رات سر دھڑ کی بازی لگا دیں گے. ایک بچے کے اسکول فارم لینے کے لیے ہم 3 بجے رات سے لائن میں کھڑے ہو جاتے ہیں. پیدا ہونے سے پہلے اسکول کی رجسٹریشن کے لیے ہم اپنی جوتیاں اگر میں آپ کی بات صحیح سمجھ پائی ہوں, دین سے دوری کا مطلب ہے ہمیں اپنی ترجیحات کو ریشفل کرنا پڑے گا. اخلاق کی تربیت سب سے اپنے بچوں کو بتانا دیکھیے, پڑے دین گا. صرف نماز روزے کا نام نہیں ہے. آپ اپنے بچے کو اخلاق کیا سکھا رہے ہیں, انسانیت. یہ جو آپ آج کل دیکھ رہے ہیں ارلی میرجز کی کتنی ایک لائن لگی ہوئی ہے, چھوٹے بڑے کی تمیز ختم ہو گئی ہے. جب آپ نے کسی سے کوئی چیز چھیننی ہو آپ اس کو 2 گولیاں مار دیتے ہیں. تو اگر آپ نے اخلاقی تربیت نہیں کی ہے اپنے بچوں کی تو پھر وہ ایک اچھے انسان کبھی نہیں بن سکتے. اور ایک تاثر پتہ نہیں کیوں یہ ہے کہ شاید باہر جا کے دیار غیر میں جا کے یہ بہتر ہو پائے گا, کیونکہ بچے کو جو ہم دنیاوی طور پہ دیکھتے ہیں بہت ساری سہولتیں میسر ہیں. یعنی وہ ایک اچھے اسکول میں چلا جائے گا, اسپورٹس کھیلنا چاہتا ہے تو اچھا اسٹیڈیم اچھا گراؤنڈ اس کو مل جائے گا. لیکن پھر سوال یہی ہے کہ ہماری ترجیحات کیا ہیں. اچھا, اس میں میں بالکل نہیں چاہوں گی کہ ہم ایک اوور جنرلائز اسٹیٹمنٹ دیں. ایسا نہیں ہے کہ باہر جانے کے بعد لوگ دین کے پابند نہیں رہتے. کئی لوگ زیادہ پابندی کرتے ہیں, کئی لوگ دین کی طرف لوٹ کر آئے ہیں جن چیزوں کا وہ پہلے خیال نہیں کرتے تھے. باہر جانے کے بعد شاید یہ جذبہ, یہ احساس ان کے دل میں بیدار ہوا ہے. لیکن اہم یہ ہے کہ اگر ہم اپنے ملک میں رہتے ہیں تو یہاں پہ کوئی بھی سبجیکٹ یا کوئی بھی ڈیسیجن لینے سے پہلے ہم مائنڈفل ہوں کہ اگر ہم رشوت لے رہے ہیں تو کیوں لے رہے ہیں, ٹیکس کی چوری کر رہے ہیں تو کیوں کر رہے ہیں, اور اگر یہاں سے کسی خرافات سے نجات پانے کے لیے ہم ملک چھوڑ کر جا رہے ہیں تو کیا ہمیں واقعی لگتا ہے کہ جو چیز ہماری قسمت میں ہے یا اگر ہم سے کوئی ناانصافی ہوئی ہے تو اس جگہ اللہ تعالیٰ کا انصاف ہم تک نہیں پہنچے گا. یہ وہ چیزیں جو ہمیں سوچنی چاہیے. ایک دفعہ پھر آئی تھنک پورے علماء کے پینل نے اس بات کو ریزونیٹ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو ہمیں ایک بہت ہی اہم نعمت کے طور پہ دیا ہے, اور جب ہم کفران نعمت کرتے ہیں, جب ہم اس کو وہ اعزاز نہیں دیتے, وہ تکریم نہیں دیتے جس کی وہ حقدار ہے, تو پھر ہم یقیناً گناہ گار ٹھہرتے ہیں اور نعمتیں اس طرح چھن جایا کرتی ہیں. بہت بہت شکریہ میرے تمام پینل کا. ارم جی یہاں پہ موجود ہیں, فرحانہ آپا تھیں, مسعودی بھائی اور عامر محمدی بھائی ہمارے ساتھ موجود تھے. ہمیشہ کی طرح قرۃ العین کی آج ہماری گفتگو اتنی سیریس طرف چلی گئی کہ اس کی ریسیپی نہیں آپ دیکھ پائے. آپ سوشل میڈیا پہ تمام اس کی ریسیپی, تمام اجزاء اور اس کا طریقہ دیکھ پائیں گے. تھینک یو سو مچ قرۃ العین, ونڈرفل پلیٹنگ. ایک دفعہ دکھا دیجیے گا تو میرے کہنے پہ جو الائچین والی ہری دودھ دلاری انہوں نے تیار کی ہے, ربڑی فالودہ تیار کی ہے, سوری, وہ دیکھ سکتے ہیں, اور وہ پاکستان ڈے کی مناسبت سے. تو اپنے طریقے سے ضرور بنائیے. آج میری ایک ریکویسٹ ہوگی, آپ لوگ سب لوگ اگر کر سکتے ہیں تو اپنے افطار کی دسترخوان پہ کوئی ہری چیز ضرور رکھ لیجیے گا ایز اے ٹوکن. پاکستان کے لیے نیک ہو جائیے, ایک ہو جائیے. سبحان اللہ, ونڈرفلی سیڈ, ونڈرفلی سیڈ. اور نیک اور ایک کا ذکر ہو رہا ہے, میں دیکھ رہی ہوں کہ علی بھائی اور اسد پہلی دفعہ ایک ہو کے وہاں پہ کھڑے ہیں اور میرے خیال میں ایک ساتھ ہی کوئی کلام پیش کرنے والے. اسی کے ساتھ ہم چاہیں گے کہ ہم اپنی آج کے پروگرام کا اختتام پہ لے کے جائیں.